हिचकियाँ मोहब्बत की एपिसोड 2। इस वक्त नरमीन यूनिवर्सिटी के एडमिनिस्ट्रेशन रूम में मौजूद थी। सामने 3 बड़े प्रोफेसर्स और एक तरफ नरमीन के बाबा प्रोफेसर अहमद मुराद बैठे थे। जी, तो आप कह रही हैं आपने बल्ब नहीं तोड़ा? एक प्रोफेसर ने तंजिया नज़रों से नरमीन को देखा। सर, मैं बता चुकी हूँ कि मैंने बल्ब नहीं तोड़ा, आप यकीन क्यों नहीं करते? नरमीन बेचारगी से बोली, उसने कभी घर में शरारत नहीं की थी तो यूनिवर्सिटी में क्या करेगी? अब की बार नरमीन के बाबा प्रोफेसर से मुखातिब हुए। सर, आप खामोश रहें, ये यूनिवर्सिटी के डिसिप्लिन का मामला है, हमें पूछ लेने दें। एक प्रोफेसर ने अहमद मुराद को चुप कराते हुए नरमीन से सवाल किया। बेटा, अगर आपने नहीं तोड़ा तो फिर किसने तोड़ा है? क्योंकि कॉरिडोर में आपके सिवाय कोई और नहीं था। नरमीन हुनैन का नाम लेना नहीं चाहती थी। उसे आगे ही 2 दफ़ा वार्निंग लेटर जारी हो चुका था। अगर अब वह हुनैन का नाम लेती तो उसे यूनिवर्सिटी से निकाल दिया जाता, जो नरमीन नहीं चाहती थी। जब प्रोफेसर्स ने सवालात की बौछार की तो नरमीन ने इसी में आफियत समझी कि सारा इल्ज़ाम अपने सर ही ले ले। सर, आई एम सॉरी। नरमीन ने माफ़ी मांग ली, मगर उसकी आंखों में आंसू आ गए। उसे कभी किसी टीचर से डांट नहीं पड़ी थी, हमेशा सबने तारीफ ही की थी, मगर आज हुनैन की वजह से अच्छी खासी क्लास लग गई थी। एक तो आप सर अहमद मुराद की बेटी हैं, दूसरा आप एक लाइक स्टूडेंट हैं, तीसरा आपने कभी यूनिवर्सिटी डिसिप्लिन्स की खिलाफ वर्जी नहीं की, इसीलिए हम आपको वार्निंग लेटर इशू नहीं कर रहे, मगर नेक्स्ट टाइम बी केयरफुल। ये कहते प्रोफेसर्स ने नरमीन को जाने का इशारा किया। रूम से बाहर आते ही अहमद मुराद बोल पड़े। नरमीन, बोलो, तुम्हारे साथ हुनैन था? ये हरकत उसी की हो सकती है, वही ऐसे कामों का माहिर है, बोलो, जवाब दो। जबकि नरमीन सर झुकाए बाप के साथ चल रही थी। अहमद मुराद ने अपने ऑफिस में आते ही नरमीन को बैठने का इशारा किया और खुद फाइलें समेटने लगे। नरमीन बहुत ही हसास लड़की थी, छोटी छोटी बातों पर परेशान हो जाती। ये तो बहुत बड़ी बात थी उसके लिए। वो अब बैठी रो रही थी। जब अहमद मुराद की नज़र नरमीन पर पड़ी तो उन्हें दुख हुआ, आखिर लाडली बेटी थी। चलो अब चुप करो, कोई बात नहीं, मामला रफा दफा हो गया है। बुरी बात रोते नहीं, मैं फाइलें समेट लूं, फिर घर चलते हैं। नरमीन ने हाँ में सर हिलाया। उसे हुनैन पर सख्त गुस्सा आ रहा था, पर समझ नहीं आ रही थी कि गुस्सा निकाले तो कैसे निकाले। कुछ देर सोचने के बाद उसने अपना मोबाइल ऑफ कर दिया। दबीर ने सारी बात बताकर एक गहरा सांस लिया। अब वो छत को घूरने के साथ साथ टांग पर दूसरी टांग रखकर मुसलसल हिला रहा था। तो ये है जनाब की खास बात, ज़रियाब ने मुस्कुरा कर कहा। अगर तूने हुनैन जैसी बेगैरतियां करनी है तो बता दे, मैं आइंदा तुझसे भी कोई बात शेयर नहीं करूंगा। दबीर ने मसनूई गुस्से से मुक्का मारते ज़रियाब को कहा। नहीं यार, तू तो सीरियस हो गया है। मेरा मतलब है, मुझे इन सब बातों में कुछ खास नहीं लगा, सिवाय इसके कि लड़की ज़हीन है। नो डाउट आई एम इम्प्रेस्ड विद हर इंटेलिजेंस, ज़रियाब ने रायहा को सराहते हुए कहा। दबीर ने ज़ेरे लब मुस्कुराहट दबाई। उसकी तारीफें करने को नहीं कहा, मेरी बात समझ। हालांकि उसे तारीफ अच्छी लगी थी। क्या समझूं? तो कुछ बता ना अब। तेरी बातों से जो मैंने महसूस किया कह दिया। ज़रियाब अब बगौर दबीर के चेहरे के उतार चढ़ाव देख रहा था। यार, दबीर ने हाथ बालों में फेरते हुए ज़रियाब की तरफ परेशानी से देखकर कहा, मैं खुद कंफ्यूज हूँ। मेरे साथ ये पहली बार ऐसा हुआ है, मुझे रह रह कर उसी का ख्याल और बातें याद आ जाती हैं। बता अब क्या करूं? अच्छा, तो ये बात है। ज़रियाब जो मायनी अंदाज में मुस्कुराया। लगता है तुझे पहला मुक्का ठीक से नहीं लगा। दबीर ने खुफकी से ज़रियाब को देखा। इससे पहले कि ज़रियाब कुछ कहने के लिए अपना मुंह खोलता, धमाके से ऑफिस का दरवाज़ा खुला और हुनैन बर्क रफ्तारी से ज़रियाब और दबीर के दरमियान फंस कर बैठ गया। कितनी दफ़ा मना किया है तुझे इस हरकत से? ज़रियाब गुस्से से कहता उठकर कुर्सी पर बैठ गया। हुनैन का ये फेवरेट काम था। यूनी में भी जब वो 2 लोगों को इकट्ठा बैठा देखता तो बीच में घुस जाता। दबीर तो कुछ नहीं कहता था, मगर ज़रियाब इस हरकत से सख्त चिढ़ता था। क्या हो रहा था यहाँ? हुनैन ने अपनी गोल मटोल आंखों से बारी बारी दबीर और ज़रियाब को देखकर कहा, बेटा, तेरा रिश्ता तय कर रहे थे। दबीर ने हुनैन के बाल ठीक करते मुस्कुरा कर कहा। कितनी दफ़ा मना किया है मेरे बालों का स्टाइल खराब ना किया कर। अब वो अपने बाल ठीक कर रहा था।
یار یہ جو تو مرغے کی طرح اوپر بال بناتا ہے نا مجھے ذرا اچھے نہیں لگتے، اس طرح تو لڑاکا مرغا لگتا ہے۔ دبیر نے حنین کے اسپائکس کی طرف اشارہ کیا جس پر زریاب اور دبیر ہنسنے لگے۔ حنین بال ٹھیک کرتا اب کمرے کے اندر چکر کاٹ رہا تھا۔ بس کر دے، اب اور کتنے چکر کاٹے گا؟ دبیر نے کہا۔ یار پتا مجھ سے آج ایک کام الٹا ہو گیا۔ حنین نے رک کر دونوں کی طرف دیکھتے افسوس سے کہا۔ یار تو آج کی جگہ ہمیشہ کا لفظ استعمال کر تو زیادہ مناسب رہے گا، زریاب نے ہنستے ہوئے کہا۔ حنین اب دبیر کے ساتھ دوبارہ بیٹھ گیا تھا۔ یار میں خود الٹ کام نہیں کرتا، وہ میرے سے بس الٹ کام خود بخود ہو جاتا ہے۔ مجھے تو لگتا ہے تو الٹا پیدا ہوا تھا، بلکہ تیری اولاد بھی الٹی پیدا ہوگی، زریاب نے کہا اور دبیر نے اس کے ساتھ مل کر کہا لگایا۔ کیا میری اولاد الٹی؟ حنین نے اپنی گول مٹول آنکھیں گھمائیں اور کہا۔ میں نرمین کو فون کر کے بتاتا ہوں کہ زریاب تجھے بد دعائیں دے رہا ہے۔ زریاب چیخ پڑا۔ میں کیوں اس معصوم کو بد دعائیں دوں گا؟ پہلی بات یہ کہ آپ کی معصوم نے آج مجھ پر تشدد کیا ہے، اور دوسرا یہ کہ تم نے پیڑنی سے بد دعائیں دینا بھی سیکھ لی ہیں۔ ابھی تو تم نے کہا تھا میری اولاد الٹی ہوگی، تو انڈائریکٹ نرمین کو ہی بد دعا دی نا۔ ایسا بہت کم ہوتا تھا کہ حنین، دبیر اور زریاب کے قابو آئے، زیادہ تر انہی دونوں کی سختی آتی تھی اس کے ہاتھوں، مگر اب وہ قابو آیا ہوا تھا۔ تم جیسے دوستوں سے بندہ اکیلا ہی اچھا ہے، کہتے ساتھ ہی حنین نے باہر کی طرف قدم بڑھایا۔ اس سے پہلے کہ وہ باہر نکلتا دبیر نے اسے پکڑ کر صوفے پر بٹھا دیا۔ چل بتا کیا ہوا ہے، کیوں پریشان ہے؟ پہلے کچھ کھانے کو منگوا، بہت بھوک لگی ہے، حنین نے دبیر کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ دبیر نے انٹرکام کی طرف ہاتھ بڑھایا جب حنین نے بولنا شروع کر دیا۔ یار میں نرمین سے آج یونیورسٹی ملنے گیا تھا۔ زریاب کافی کا مگ لے کر ٹیرس پر آ گیا۔ اسے پودے کوئی خاص پسند نہیں تھے، بس ایک پودا منی پلانٹ لگا ہوا تھا جس کی بیلیں پورے ٹیرس میں پھیلی ہوئی تھیں۔ یہ پودا بھی اسی لیے لگایا گیا تھا کیونکہ مہنور کا کہنا تھا یہ جس گھر میں ہوتا ہے وہاں دولت کی ریل پیل ہوتی ہے، کاروبار خوب پھلتا پھولتا ہے۔ زریاب نے ایک ہاتھ میں کافی کا مگ پکڑا ہوا تھا جبکہ دوسرے ہاتھ میں موبائل۔ کافی دیر سوچنے کے بعد اس نے مہنور کا نمبر ڈائل کیا۔ ہمیشہ کی طرح بیل بجتی رہی مگر کال اٹینڈ نہیں ہوئی۔ وہ دن میں 2-3 بار اس کا نمبر ضرور ڈائل کرتا تھا۔ جب تجھے پتا ہے کہ وہ تجھ سے بات کرنا پسند نہیں کرتی تو کیوں کال کرتا ہے؟ زریاب نے اپنے آپ کو مخاطب ہو کر کہا۔ بڑی عجیب ہے اس دل کی خواہش۔ ایک شخص میرا ہونا نہیں چاہتا اور دل اسے کھونا نہیں چاہتا۔ اس نے کچھ سوچنے کے بعد یہ میسج ٹائپ کر کے مہنور کو سینڈ کر دیا۔ عطرت کے لیے گفٹ لینے دبیر جب ایک گفٹ شاپ میں داخل ہوا تو اسے وہاں کاؤنٹر پر کچھ جانی پہچانی آوازیں سنائی دی۔ جب اس نے غور کیا تو وہ مسکرا کے ان آوازوں کی سمت بڑھ گیا۔ رائحہ نے سیلز بوائز کی دوڑیں لگوائی ہوئی تھیں۔ مجھے مین واچز کی بیسٹ کلیکشن چاہیے۔ اس نے بہت سے برانڈز کے نام لیے اور کہا کہ ان میں سے کسی کی بھی لیٹسٹ کلیکشن دکھائیں۔ دبیر نے رائحہ کو مخاطب کیا۔ ایکسکیوز می ڈاکٹر رائحہ۔ رائحہ نے مڑ کر دیکھا۔ کیا آپ میری گلاسز خریدنے میں مدد کریں گی؟ مجھے کوئی تجربہ نہیں ہے۔ دبیر گلاسز استعمال نہیں کرتا تھا، نہ ہی اسے گلاسز کا شوق تھا، بس رائحہ کو دیکھ کر اسے شرارت سوجی۔ وہ اس دن والا بدلہ لینا چاہتا تھا۔ جی کیوں نہیں؟ رائحہ نے انتہائی خوبصورت مسکراہٹ کے ساتھ حامی بھری۔ دبیر کے ذہن میں ایک بار پھر حنین کے الفاظ گونجے۔ اگر لڑکی بغیر وجہ کے مسکرائے تو سمجھو کچھ گڑبڑ ہے۔ مگر یہاں شاپ میں کیا گڑبڑ ہو سکتی ہے؟ دبیر نے سوچا۔ رائحہ نے شاپ کیپر کو پھر سے 5 برانڈز کی گلاسز کے نام لے کر انہیں دکھانے کو کہا، ساتھ ہی ایک گھڑی کی طرف اشارہ کر کے اسے پیک کرنے کو کہا، اور اب وہ انتہائی انہماک کے ساتھ دبیر کے لیے گلاسز سلیکٹ کر رہی تھی۔ اس چیز سے بے نیاز کہ دبیر اس کی ہر حرکت کو نوٹ کر رہا ہے۔ یہ لڑکی کیا چیز ہے؟ کبھی بہت معصوم لگتی ہے، کبھی سنجیدہ، کبھی مغرور اور کبھی بہت زیادہ ہمدرد دوست۔ یہ کسی کو بھی متاثر کرنے کی صلاحیت رکھتی ہے، کم از کم میں تو اس سے متاثر ہوں۔ دبیر نے بظاہر رائحہ کو دیکھتے ہوئے دل میں اقرار کیا۔ یہ گلاسز میرے خیال سے بہترین ہیں، آپ یہ لے لیں۔
रायहा ने मुस्कुरा कर दबीर से कहा। ठीक है, आप पैक कर दें। शॉपकीपर से मुखातिब होते दबीर ने अपना क्रेडिट कार्ड वॉलेट से निकाला। आपका शुक्रिया डॉक्टर रायहा। दबीर ने मुस्कुरा कर रायहा की तरफ देखा। शुक्रिया की कोई बात नहीं, बस आप मेरी सर्विसेज की पेमेंट कर दें। अब वो सीरियस थी, मुस्कुरा नहीं रही थी। क्या? कौन सी सर्विसेज? दबीर अब हैरत के समुंदर में गोता लगा रहा था। मैंने अभी अभी आपको ग्लासेस खरीदने में मदद दी, आपके कहने पर। वो अब सवालिया अंदाज में दबीर से पूछ रही थी। हाँ जी, मगर इससे पहले कि दबीर कुछ कहता वो बोल पड़ी। देखने में तो आप बिजनेसमैन लगते हैं। वो सर से पांव तक दबीर को देखते हुए बोली। मगर आपको ये नहीं मालूम कि सारी मार्केट आइडिया की होती है, और मैंने आपको बेहतरीन सर्विस दी ग्लासेस खरीदने के लिए, इसीलिए अब आप मेरी सर्विसेज की पेमेंट करेंगे। रायहा ने पुरएतमाद लहजे में जवाब दिया। मगर आप मुझे पहले भी मशवरा दे चुकी हैं, उस वक्त आपने ऐसी कोई बात नहीं की थी, फिर अब क्यों? दबीर उलझा। उस वक्त मैंने अपनी मर्जी से दी थी, मगर अब आपके कहने पर मैंने अपना कीमती वक्त आपको दिया, इसीलिए चुपचाप मेरी वॉच की पेमेंट कर दें। दबीर ने बेबसी से शॉपकीपर को घड़ी का बिल भी क्रेडिट कार्ड में से ही काटने को कहा। रायहा घड़ी लेकर जाने लगी, फिर किसी ख्याल के तहत 2 कदम उल्टे चलकर दबीर के बराबर रुकी। आपको नहीं लगता आपको अपना वॉलेट भी तब्दील करना चाहिए? इसके साथ ही वो तेजी से शॉप से बाहर निकल गई। दबीर अभी रायहा की बात ठीक से समझ भी न पाया था कि उसके तोते एक बार फिर बिल देखकर उड़ चुके थे। वॉच पेमेंट इज इक्वल्स टू 40,000। नरमीन दिन को यूनी से वापस आई तो बहुत अपसेट थी। खाना खाए बगैर सो गई। शाम के वक्त उसकी आंख खुली तो वह हैरान हो गई। इस वक्त शाम के 5 बज रहे थे। वो फ्रेश होने के लिए अलमारी से कपड़े निकालने लगी। जब उसकी नज़र अलमारी पर चिपके कागज पर पड़ी तो मुस्कुराहट खुद ब खुद होंठों को छू गई। कपड़े छोड़कर मोबाइल ऑन किया और कपड़े लेकर फ्रेश होने वॉशरूम की तरफ बढ़ने ही लगी थी कि मैसेज ट्यून बजी। उम्मीद के ऐन मुताबिक हुनैन का मैसेज था। अच्छा किया जो ब्लॉक नहीं किया, वरना बीबी तुम्हें मेरी पर्सनालिटी और एटीट्यूड का तो पता ही है। पर्सनालिटी तो है ही, एटीट्यूड भी लश है। तेरी फ्रेंड लिस्ट से ज्यादा मेरी ब्लॉक लिस्ट में रश है। नरमीन ने मुस्कुरा कर जवाब सेंड किया। नरमीन बच्चे, तेरी तबीयत ठीक नहीं है। तू कैसी बातें कर रही है और किससे कर रही है, अंदाजा है तुझे? हुनैन का हैरत भरा जवाब आया। जी बिल्कुल अंदाजा है। मैं नरमीन अहमद अपने पूरे होशो हवास में हुनैन मलिक से बात कर रही हूँ। तुम्हारा क्या ख्याल है? सिर्फ तुम्हारी पर्सनालिटी और एटीट्यूड है, बाकी दुनिया इन चीज़ों से बेनियाज है। नरमीन ने जवाब दिया। पहले मुझे शक हुआ था, मगर अब यकीन है नरमीन तू ठीक नहीं है। आज के वाक़ये ने तेरे जहन पर बहुत गहरा असर किया है। उदास इमोजी के साथ हुनैन का जवाब आया। हुनैन, ये जो अल्लाह ने तुम्हें इतनी बड़ी बड़ी गोल मटोल उल्लू जैसी आंखें दी हैं ना, इनसे मेरा मैसेज गौर से पढ़ो। अगर तुमने ये सेमेस्टर क्लियर नहीं किया तो फिर मुझे कुछ न कहना, मैं शादी करके किसी और के साथ चली जाऊंगी। वैसे भी बकौल तुम्हारे मेरी उम्र बहुत ज्यादा होती जा रही है। नरमीन ने धमकी आमेज लहजे में हुनैन के मैसेज का जवाब दिया। नरमीन यार, क्या हुआ है तुम्हें? कैसी बातें कर रही हो? जान लोगी मेरी? अब वो शरारत पर उतर आया था। ठीक है, तुम्हारी मर्जी है। 3 महीने हैं, कुछ कर सकते हो तो कर लो, वरना मेरी शादी की बिरयानी खाने के लिए तैयार रहो। नरमीन ने मैसेज टाइप करके मोबाइल रख दिया। कुछ देर इंतजार करती रही, मगर जब हुनैन का कोई जवाब नहीं आया तो कपड़े पकड़कर वॉशरूम की तरफ बढ़ गई। मानूर ड्रेसिंग टेबल के सामने खड़ी अपने बालों में ब्रश करने लगी जब किसी खुशगवार याद ने उसे अपने अहाते में ले लिया। मानूर का माजी। आज हवेली में बहुत चहल पहल थी। हर किसी का चेहरा खुशी से दमक रहा था, और क्यों ना होता, आखिर आज का दिन उन सब के लिए बहुत खास था। सरदार दिलावर अली खान बार बार जनान खाने के चक्कर लगा रहे थे। सब तैयारियां मुकम्मल है ना, कोई कमी न रह जाए। वो बार बार कौसर बेगम और नसरीन बेगम से पूछते तो वो हंस पड़ती। क्या हो गया है आपको आज? कह तो दिया है सब ठीक है, फिर क्यों आ जाते हैं? जाए मेहमान खाने में, मेहमान आने वाले होंगे। नसरीन बेगम ने कहा। पता है, बस तसल्ली करने आया था। मैं चाहता हूँ चौधरियों को पता चले किस खानदान में रिश्ता कर रहे हैं।
وہ اپنے آپ کو خوش قسمت سمجھیں کہ ماہنور ان کی بہو بن رہی ہے۔ اگر ان کا لڑکا اکلوتا ہے، پڑھا لکھا اور خوبصورت ہے تو ہماری بیٹی بھی کسی سے کم نہیں ہے۔ اور تمہیں تو معلوم ہے مجھے ماہنور اپنی بیٹیوں کی طرح عزیز ہے، سردار دلاور علی خان نے کہا۔ وہ کافی جذباتی ہو رہے تھے۔ آج چودھریوں نے شادی کی تاریخ پکی کرنے آنا تھا۔ جب چودھری اسد کا رشتہ ماہنور کے لیے آیا تھا تو حویلی میں کسی کو بھی اعتراض نہیں تھا، کیونکہ خاندان میں ماہنور کے ساتھ کا جوڑ موجود نہیں تھا، اسی لیے اس کی شادی خاندان سے باہر ہی ہونی تھی۔ مگر اتنا اچھا رشتہ، یہ تو کسی نے نہیں سوچا تھا۔ گاؤں میں صرف 2 حویلیاں تھیں، ایک سرداروں کی، دوسری چودھریوں کی۔ دونوں زمیندار خاندان تھے، ہم پلہ بھی تھے، اسی لیے فوراً ہاں کر دی گئی۔ مہمانوں کا پرتپاک خیر مقدم کیا گیا۔ عورتوں کو ماہنور کے کمرے میں بٹھایا گیا۔ وہ بار بار ماہنور کے صدقے واری جا رہی تھی۔ ماہنور اپنے آپ کو ہواؤں میں اڑتا محسوس کر رہی تھی۔ مردوں نے فیصلہ کیا کہ آنے والے جمعے کو بعد نماز عصر ماہنور اور اسد کا نکاح پڑھایا جائے گا، اور 15 دن کے بعد ان کی جمعے کے دن ہی رخصتی ہوگی۔ دن پر لگا کر اڑ رہے تھے، سب کچھ بہت اچھا ہو رہا تھا۔ آخر کار وہ دن آن پہنچا جس دن ماہنور اور اسد کا نکاح تھا۔ ماہنور کے سسرال سے بہت ہی خوبصورت اور مہنگے کپڑے، جوتے اور جیولری آئی تھی، جسے دیکھ کر نسرین بیگم اور کوثر بیگم کی آنکھوں میں آنسو آ گئے تھے۔ وہ اپنے رب کا شکر ادا کر رہی تھیں جس نے ان کی بیٹی کے نصیب اتنے اچھے لکھے۔ نکاح کے وقت جس بات نے سب کو چونکا دیا تھا وہ ماہنور کا حق مہر تھا۔ اسد نے اپنے حصے کی ساری زمینیں ماہنور کو حق مہر میں دے دی تھیں۔ اس پر جہاں سردار دلاور علی خان اور سردار حشمت علی خان خوش تھے، وہاں حیران بھی۔ کیا قسمت پائی ہے ماہنور نے، اتنے لاڈ تو ہم نے نہیں اٹھائے جتنے اس کے سسرال والے اٹھا رہے ہیں، سردار حشمت علی خان نے سوچا، اور دل ہی دل میں اپنے رب کا شکر ادا کیا۔ نکاح کے بعد اسد نے ماہنور سے ملنے کی خواہش ظاہر کی۔ سردار حشمت علی خان کو یہ بات پسند نہیں آئی، مگر سردار دلاور علی خان نے اجازت دے دی۔ بیٹا، ویسے مناسب تو نہیں ہے، مگر ہم آپ کی خواہش پوری کر دیتے ہیں۔ جب تک کھانا نہیں لگتا آپ بات کر سکتے ہیں۔ مگر سردار دلاور علی خان نے ماہنور کے کمرے کے باہر اسد کو چھوڑتے ہوئے کہا، جی میں آپ کی بات سمجھ سکتا ہوں، بس کچھ بات کرنی ہے مجھے، میں زیادہ وقت نہیں لوں گا۔ اسد نے ادب سے جواب دیا اور کمرے کا دروازہ کھولتا اندر قدم رکھا۔ ماہنور پر نگاہ پڑتے ہی وہ بت بن گیا۔ ماہنور ڈریسنگ ٹیبل کے پاس کھڑی تھی۔ وہ کوئی اپسرا، پری یا حور لگ رہی تھی، کم از کم اس دنیا کی نہیں لگ رہی تھی۔ جب کافی دیر اسد اسے کھڑا دیکھتا رہا تو ماہنور کو ہنسی آ گئی۔ اچھی نہیں لگ رہی؟ اس نے شرارت سے اسد کو دیکھتے پوچھا۔ ماہنور کی آواز نے اسے حقیقت کی دنیا میں واپس لایا۔ اسد چلتا ہوا ماہنور کے بالکل پاس آ گیا۔ اب ماہنور کی پشت اسد کے سینے کے ساتھ لگی تھی اور وہ دونوں ایک دوسرے کو مرر میں دیکھ رہے تھے۔ کچھ تو کہو۔ ماہنور کو اسد کی خاموشی اچھی نہیں لگ رہی تھی۔ سمجھ نہیں آ رہی تمہیں دیکھوں یا بات کروں؟ اسد نے محبت بھرے لہجے میں کہا۔ دیکھ کر بھی بات کی جا سکتی ہے۔ ماہنور کی آواز میں خوشی اور شرارت دونوں کے رنگ موجود تھے۔ ماہنور، میں بہت خوش ہوں، بہت زیادہ۔ آج سے میری ہر چیز تمہاری ہے، تم جو کہو گی وہ میں کروں گا۔ تم میری پہلی محبت ہو۔ مجھے شرم نہیں یہ اقرار کرنے میں کہ تم میری پہلی نظر کی محبت ہو۔ ماہنور، میں تمہیں ہمیشہ خوش رکھوں گا، وعدہ ہے تم سے۔ اسد محبت سے چور لہجے میں ماہنور کے کان میں سرگوشی کر رہا تھا۔ تم نے اتنا زیادہ حق مہر کیوں رکھا؟ ماہنور نے مرر میں آنکھیں اچکا کر کہا۔ وہ زمینیں اسی دن سے تمہاری ہو گئی تھیں جب تم مجھے ان کھیتوں میں ملی تھی۔ میں نے کہا تھا یہ آج سے تمہاری، یاد نہیں تمہیں؟ اسد نے ماہنور کے سر پر اپنی گال رکھتے کہا۔ ماہنور خوشی اور شرم سے سرخ پڑنے لگی۔ اچھا، میں آج بہت خوش ہوں، مانگو مجھ سے کچھ، اسد نے ماہنور سے محبت سے کہا۔ ماہنور نے کچھ دیر سوچ کر پھر بولی، میں آگے پڑھنا چاہتی ہوں۔ بس؟ اسد ہنس پڑا۔ لڑکی، کچھ اور بھی مانگو، کچھ زیادہ، اتنا مانگو کہ مجھے دینے کا مزہ آئے اور تمہیں لینے کا۔ اسد مرر میں دیکھ کر بول رہا تھا۔ اچھا، پھر مجھے ساری دنیا کی سیر کرنی ہے۔ میں کبھی گاؤں سے باہر نہیں گئی، میں نے تو گاؤں بھی پورا نہیں دیکھا۔ ماہنور نے افسردگی سے کہا۔ ہاں، یہ ہوئی نا بات۔ چلو سمجھو تمہاری خواہش پوری کر دی میں نے۔
ہم شادی کے بعد ورلڈ ٹور پر جائیں گے۔ اسد نے مسکرا کر کہا۔ سچ؟ مہنور نے آنکھیں کھول کر بے یقینی سے اسد کو دیکھا۔ اب کیا جان لوگی؟ ایک تو ویسے ہی ہوش اڑا رہی ہو، میرے اوپر سے آنکھیں تو نہ دکھاؤ۔ میں نے ابھی جینا ہے تمہارے ساتھ، ایسے تو میں مر جاؤں گا۔ اسد نے مہنور کے گرد اپنی بازو حائل کرتے کہا۔ چاہے جانے کا احساس ایک عام انسان کو کوہ ہمالیہ بنا دیتا ہے، وہ اپنے آپ کو بہت خاص سمجھنے لگتا ہے۔ یہی حالت اب مہنور کی تھی، وہ آسمانوں میں اڑنے لگی تھی جب فون کی آواز پر وہ چونکی، اور اب وہ میرر میں اکیلی تھی۔ اس کے خوابوں کا شہزادہ کہیں کھو گیا تھا۔ فون پکڑا تو اس پر زریاب کالنگ آ رہا تھا۔ اللہ کرے تم مر جاؤ زریاب، تم کیوں نہیں مرتے؟ تم مرو گے تو میری سزا ختم ہوگی۔ یہ کہتے وہ پھر پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ دبیر نے صبح صبح اطرت کو تیار دیکھا تو کافی حیران ہوا۔ وہ اس وقت لان میں بیٹھا لیپ ٹاپ پر کچھ کام کر رہا تھا۔ خیر ہے گڑیا، اتوار والے دن اتنی صبح اور اتنی تیاری؟ ابرو اچکا کر پاس آتی اطرت سے کہا، بھائی آپ ہمارے ساتھ چلیں گے؟ اطرت نے بیٹھتے ہوئے پرجوش انداز میں پوچھا۔ گڑیا ویسے تو مجھے کافی کام ہے، لیکن اگر تم اصرار کرو گی تو پھر میں چلنے کو تیار ہوں۔ دبیر نے لیپ ٹاپ بند کرتے ہوئے کہا۔ ہم حالہ بھی کے گھر جا رہے ہیں، اطرت نے خوش ہوتے ہوئے کہا۔ ہم سے کیا مراد ہے؟ دبیر نے ہم پر زور دیتے ہوئے پوچھا۔ ہم مطلب ہم؟ اطرت نے مزید کنفیوز کرنے کے لیے کہا۔ گڑیا میرے خیال سے تم ابھی اتنی بڑی نہیں ہوئی ہو کہ مجھے چکر دے سکو، معاملہ کیا ہے؟ دبیر نے اطرت کی پونی کھینچتے ہوئے کہا۔ بھائی، اطرت نے کہتے ساتھ ہی دبیر کے پاس کھڑی ہو کر کان میں آہستہ سے کہا۔ ہمیں انگلی کے اشارے سے اپنی طرف اشارہ کیا اور پھر اندر کی طرف انگلی گھما کر بولی، اور اماں بی کو اس گھر میں رونق چاہیے۔ یعنی؟ دبیر نے جملہ ادھورا چھوڑ کر اطرت کو دیکھا۔ یعنی کہ میں اور اماں بھی آج آپ کے لیے چاند جیسی دلہن دیکھنے جا رہے ہیں، اگر آپ بھی چاہیں تو ہمارے ساتھ جا سکتے ہیں۔ اطرت کہتے ساتھ ہی سیدھی کھڑی ہو گئی اور آنکھوں سے پوچھنے لگی، چلنا ہے کہ نہیں؟ تو یہ بات ہے، اب میں اپنی بیگم کے معاملے میں تمہارے اوپر بھروسہ تو نہیں کر سکتا، اسی لیے میں بھی ساتھ جاؤں گا۔ کہتے ساتھ ہی وہ کھڑا ہو گیا۔ سچ؟ اطرت چیختے ہوئے دبیر کے ساتھ لگ گئی۔ مجھ دبیر نے اطرت کو اپنے ساتھ لگایا اور اندر کی طرف بڑھ گیا۔ دبیر گاڑی میں بیٹھے مسلسل رائحہ کے بارے میں سوچ رہا تھا۔ کیا چیز ہو تم ڈاکٹر رائحہ بخاری؟ دبیر نے موبائل نکال کر حنین کو میسج کیا کہ وہ زریاب کے فلیٹ پر پہنچے۔ کچھ نہ کچھ تو کرنا پڑے گا، اور میں کچھ نہ کچھ تو کروں گا ڈاکٹر رائحہ بخاری تمہارا۔ یہ کہتے وہ گاڑی سٹارٹ کرنے لگا۔ نرمین کے میسج نے حنین کا پارا ہائی کر دیا تھا۔ وہ اب کمرے میں مسلسل چہل قدمی کر رہا تھا۔ بڑی آئی، میری شادی کی بریانی کھانے کے لیے تیار رہو۔ نرمین کی بچی، تجھے تو بعد میں دیکھتا ہوں، اور اچھے سے بتاؤں گا کہ حنین ملک کو دھمکی دیتے کیسے ہیں، مگر پہلے ذرا ڈیڈ کی خبر لے لوں۔ وہ کیا ہے نا، سیانے کہتے ہیں پہلے اپنے گھر سے شروع کرو۔ حنین نے دل میں سوچتے ہوئے ملک نذیر کے کمرے کی طرف رخ کیا۔ جیسے ہی کمرے کا دروازہ کھولا، ملک صاحب جو بیگم غزالہ کے ساتھ شطرنج کھیلنے میں مصروف تھے بولے، آؤ بیٹا آؤ، دیکھو تمہاری ممی کتنی بری طرح ہار رہی ہیں۔ جبکہ غزالہ بیگم نے شکر کا کلمہ پڑھا کہ اب ان کی جان چھوٹ جائے گی۔ آپ جانتے ہیں مجھے شطرنج نہیں کھیلنے آتی، پھر بھی آپ مجھے ہرا کر خوش ہوتے ہیں۔ ہمت ہے تو میرے شہزادے کو ہرا کر دکھائے نا۔ اور ساتھ ہی وہ اپنی جگہ پر حنین کو بیٹھنے کا اشارہ دینے لگی۔ موم، اب آپ دیکھیں میں کیسے ڈیڈ کو ہراتا ہوں۔ حنین نے بیگم غزالہ کی جگہ بیٹھتے ہوئے ملک نذیر کی طرف شرارت بھرے انداز میں کہا، بیٹا جی آپ ابھی اتنے بڑے نہیں ہوئے کہ مجھے ہرا سکیں۔ ملک نذیر نے ہنستے ہوئے دوبارہ شطرنج کو ترتیب دیا۔ ٹھیک ہے، پھر شرط لگی، اگر آپ جیتے تو میں آپ کو MBA کر کے دکھاؤں گا، اور اگر میں جیتا تو آپ وہ کریں گے جو میں کہوں گا۔ منظور؟ ساتھ ہی بیگم غزالہ کی طرف دیکھا جیسے ان کی حمایت چاہ رہا ہو۔ ہاں جی، اب بولے منظور ہے میرے بیٹے کی شرط۔ غزالہ بیگم کو معلوم تھا کہ حنین ہار جائے گا اور اسی بہانے اس کا MBA بھی کلیئر ہو جائے گا۔ انہوں نے آنکھوں کے اشارے سے ملک صاحب کو ہاں کرنے کے لیے کہا، ٹھیک ہے، اگر تم دونوں ماں بیٹے کی ضد یہی ہے تو پھر مجھے منظور ہے۔ ملک صاحب نے حمایت کر دی۔
पक्का डैड, आप अपनी बात पर कायम रहेंगे? हुनैन ने तस्दीक चाही। पक्का, मैं अपनी बात पर कायम रहूंगा। गजाला बेगम, आप गवाह रहना। मलिक नजीर ने गजाला बेगम को गवाह बनाया। ठीक है, चलें, पहली चाल मैं चलता हूँ। हुनैन ने खेल शुरू किया। फिर देखते ही देखते हुनैन ने बाजी मार ली। ये अलग बात कि उसने भरपूर चीटिंग की, माँ बाप की नज़र में अपनी बातों से धूल झोंक के। याहू, आई एम विनर, यू आर लूजर, हुनैन चिल्लाया। नजीर साहब ने पीछे हारने वाले अंदाज में सोफे से टेक लगाते हुनैन को अपना मुतालबा पेश करने को कहा, जबकि गजाला बेगम ने अफसोस से मलिक साहब को देखा। आपका भी बस मुझ पर ही चलता है, हुनैन को तो हरा नहीं सके, गुस्से से कहती गजाला बेगम कमरे से वॉक आउट कर गई। जी डैड, तो अब डील की तरफ आते हैं। हुनैन ने दोनों कोहनियां टेबल पर रखते हुए उंगलियों का क्रॉस बनाकर मलिक साहब से कहा। जी जी बोले बरखुरदार, मैं अपनी बात पर कायम हूँ। मलिक साहब ने हुनैन को देखते कहा। डैड, मैं आपको 2 ऑप्शंस दे रहा हूँ, उनमें से एक पूरी कर दें। नंबर 1, मुझसे इस घर में इकलौते बेटे वाला सलूक नहीं होता, तो फिर मैं इकलौता क्यों रहूं? मुझे एक बहन या भाई ला कर दें। साथ ही शरारत से मलिक साहब को देखा। ये क्या बकवास है? मलिक साहब गुस्से से सीधे होकर बैठ गए। हुनैन 8 साल बाद पैदा हुआ था और डॉक्टर्स ने उन्हें बता दिया था कि गजाला बेगम अब मां नहीं बन सकती। फजूल बात, मैं ये नहीं कर सकता, दूसरी ऑप्शन दो। ठीक है, फिर आपको दूसरी ऑप्शन पर एतराज नहीं होना चाहिए। नंबर 2, आप आज ही नरमीन के घर मेरा रिश्ता लेकर जाएं और निकाह की तारीख तय करके ही आएंगे। हुनैन ने पहली शर्त जानबूझ कर रखी थी, क्योंकि उसे मालूम था कि अगर वो सिर्फ रिश्ते की बात कहेगा तो मलिक साहब नहीं मानेंगे। कुछ देर सोचने के बाद मलिक साहब ने दूसरी ऑप्शन मान ली। यू आर ग्रेट पापा, आई लव यू, हुनैन ने मलिक साहब को झप्पी डालकर कहा। अब वो कमरे से बाहर आता गजाला बेगम को आवाजें लगा रहा था। मॉम, आपको डैड बुला रहे हैं, कोई जरूरी बात करनी है उन्होंने आपसे। साथ ही जेब से मोबाइल निकाला। नरमीन बीबी, अब तुम्हारी बारी, धमकी कैसे देते हैं ये अब मैं तुम्हें बताता हूँ। दबीर, इतरत और अम्मा भी हालांकि घर की तरफ रवां दवां थे। इतरत और अम्मा भी ने बहुत सी चीजें ली थीं। इतरत की खुशी दीद भी थी। दबीर इतरत को देखकर मुस्कुरा रहा था। अल्लाह उसे हमेशा खुश रखे, मैंने इसे बहुत प्यार से पाला है, आमीन। वो दिल ही दिल में उसके लिए दुआएं कर रहा था। लो भाई, तुम्हारे बताए हुए एड्रेस पर पहुंच गए, दबीर ने गली के मोड़ पर खंबे के साथ गाड़ी रोकते हुए कहा। ये कैसी जगह है? अम्मा बी को हैरत हुई। छोटी छोटी गलियों का ये एक मुतवस्सित तबके से ताल्लुक रखने वाले लोगों का मोहल्ला था। जब बंदा डिफेंस से निकलता है तो उसे ऐसी जगहें जरा ज्यादा ही अजीब लगती हैं। जो एड्रेस इतरत ने दिया है उसी पर लाया हूँ, दबीर ने कंधे उचकाकर सेंटर मिरर में पीछे बैठी अम्मा बी को मुखातिब करके कहा, जो नहायत बेजारी से इर्द गिर्द का जायजा ले रही थी। काफी गंदा मोहल्ला है वैसे इतरत की हाला बी का। दबीर ने चिढ़ाने वाले अंदाज में इतरत को देखा, जो आगे ही अम्मा बी की बातों पर मुंह बनाए बैठी थी। अम्मा बी, बुरी बात है, जगह से क्या फर्क पड़ता है? हाला बीबी तो इतनी पढ़ी लिखी हैं और प्यारी हैं। हाला के नाम पर इतरत की आंखों में गुस्से की जगह मोहब्बत ने ले ली। तौबा करो बीबी, मैं अपने इकलौते बेटे का रिश्ता इतनी गंदी जगह करूंगी? जैसी जगह होती है वैसे ही रहने वाले। आपको कोई हक नहीं किसी की बेइज्जती करने का, नहीं जाना तो ना जाए, मगर हाला बी को कुछ मत कहें, वो भी हमारी तरह सैयद है। अब इतरत की आंखों में गुस्से के साथ साथ नमी भी थी। दबीर, गाड़ी मोड़ो, हमें नहीं जाना। ये कोई जगह है? गाड़ी तक गलियों में नहीं जाती। जगह जगह कूड़े के ढेर और गटर उबल रहे हैं। मुझे तो हैरत है, ऐसी जगह रहते हुए वो इतनी महंगी यूनिवर्सिटी में कैसे पढ़ी? अम्मा बी ने दबीर को हुक्म देते कहा। दबीर, जो काफी देर से अम्मा बी और इतरत की तकरार सुनकर मुस्कुरा रहा था, बिलाखिर बोल पड़ा, अम्मा बी, मैं भी यही सोच रहा था कि इतनी महंगी यूनिवर्सिटी में वो पढ़ी कैसे। दबीर अब गाड़ी मोड़ने की कोशिश कर रहा था, मगर सड़क की चौड़ाई कम होने की वजह से मुश्किल पेश आ रही थी, जबकि इतरत का मूड बुरी तरह ऑफ हो चुका था, जिसे दबीर और अम्मा बी ने नोट किया था, मगर उसे छेड़ा नहीं। वापसी पर सारे रास्ते इतरत खामोश रही। अम्मा बी और दबीर ने हल्की फुल्की बातें की, मगर इतरत ने किसी बात में हिस्सा नहीं लिया। जब गाड़ी पोस्ट पर पहुंची तो इतरत सीधी लॉन की तरफ आ गई, जबकि अम्मा बी अंदर चली गई। दबीर गाड़ी पार्क करके सीधा इतरत के पास आया। वो झूले पर बैठी फूलों को देख रही थी। दबीर भी उसके साथ बैठ गया।
अब दोनों बहन भाई झूला झूल रहे थे मगर खामोशी से। जब काफी देर तक इतरत नहीं बोली तो दबीर ने अपना बाजू इतरत के गिर्द हायल करते हुए लाड से कहा, गुड़िया मुझसे क्यों नाराज हो? मैंने क्या किया है? मैं तो लेकर गया था ना तुम्हें। अब अम्मा भी नहीं मानी तो मेरा क्या कसूर? इतरत फिर भी कुछ नहीं बोली। गुड़िया इधर देखो मेरी तरफ प्लीज, दबीर ने मिन्नत भरे लहजे में कहा। मुझे आज बहुत दुख पहुंचा है। मैंने कभी आपको या अम्मा बी को गरीबों से नफरत करते नहीं देखा, बल्कि आप दोनों घर के नौकरों से भी इतनी इज्जत से बात करते हैं। मुझे भी आप लोगों ने हमेशा यही सिखाया है कि इंसान की कदर करो, पैसे की नहीं। मगर आज मैंने आप दोनों के कॉल और फेल में तजाद देखा है। हाला बी भी हमारी तरह सैयद है। उनके वालिद गवर्नमेंट मुलाजमत करते हैं, अच्छे ग्रेड के अफसर हैं। उनका भाई उसी यूनिवर्सिटी में आपकी तरह MBA कर रहा है। वो जब चाहें अच्छी जगह घर ले सकते हैं, मगर पता है क्यों नहीं लेते? इतरत ने रुक कर दबीर को देखा जो उसे बहुत गौर से देख रहा था, और फिर बोली, इसीलिए कि वो लोगों की कदर करते हैं, पैसे की नहीं। मोहल्ले के सब लोग उनकी इज्जत करते हैं, उनके दुख सुख में काम आते हैं। वो मोहल्ला उनकी फैमिली है और सबको अपनी फैमिली अजीज होती है। रही बात रिश्ते की, तो एक दफा मिल तो लेते हाला बी से, बगैर देखे आपने उनको रिजेक्ट कर दिया मोहल्ले की वजह से। हालांकि हमने हाला बी को अपने घर लाना है, उनके मोहल्ले को नहीं। मगर इतरत कुछ देर चुप करके फिर बोली, मगर भाई आप डिजर्व ही नहीं करते हाला बी को। इतना कहती ही वो आंखों में आंसू लिए अंदर की तरफ भाग गई। दबीर इतरत के जाने के बाद कुछ देर सोचता रहा, फिर अम्मा बी के कमरे की तरफ बढ़ गया। ज़रियाब अपने फ्लैट की बालकनी में खड़ा दोनों हाथ रेलिंग पर रखे एक घर को घूर रहा था, क्योंकि इस घर पर शादी की लाइटिंग लगी हुई थी। और देखते ही देखते ज़रियाब माजी में पहुंच गया। ज़रियाब का माजी। सरदार हशमत अली खान ज़रियाब से बहुत प्यार करते थे। उनका अपना कोई बेटा ना था और वो पहला बेटा था इस खानदान का। उसे घर के हर फैसले में अहमियत दी जाती, बल्कि यूं कहना दुरुस्त होगा कि वो जो कहता वही होता। ज़रियाब अपनी गाड़ी में पेपर्स से फारिग होकर हवेली पहुंचा तो हवेली को देखकर उसके होश उड़ गए। पूरी हवेली को दुल्हन की तरह सजाया गया था। हवेली में खूब गहमा गहमी थी, मगर इस सब की वजह ज़रियाब को समझ नहीं आ रही थी। वो जैसे ही सरदार दिलावर अली खान के कमरे में दाखिल हुआ तो सामने ताया हशमत को भी पाया। दोनों से मिलने के बाद उसने हवेली की सजावट के बारे में सवाल किया। ये सब क्या हो रहा है बाबा साईं? बेटा 2 दिन बाद महानूर की शादी है। साथ ही उन्होंने तमाम तफसील बता दी, जिसे सुनते ही ज़रियाब हत्ते से उखड़ गया। इतना सब कुछ हवेली में हुआ और आप लोगों ने मुझे बताना भी पसंद नहीं किया। मेरे बगैर ही निकाह भी कर दिया। शादी का भी ना बताते मैं वापस शहर जा रहा हूँ। ज़रियाब नाराजगी से कहता हुआ दरवाजे की तरफ बढ़ा, मगर सरदार हशमत अली खान ने उसे बाजुओं से पकड़कर अपने सामने खड़ा किया। बेटा साईं, आपकी पढ़ाई के ख्याल से नहीं बताया था। तुम इस घर के चिराग हो, ऐसा कभी मत सोचना कि हम लोग तुम्हें अहमियत नहीं देते। सिर्फ तुम्हें डिस्टर्ब नहीं करना चाहते थे। ज़रियाब ताया को कुछ कह नहीं सकता था, इसीलिए चुप हो गया, मगर अब सारा गुस्सा महानूर पर निकलना था। ज़रियाब का हम उम्र भी घर में कोई नहीं था। महानूर उसके साथ खेलती नहीं थी। ज़रियाब को बचपन से ही महानूर को तंग करने का मजा आता। वो कोई मौका हाथ से जाने न देता। जब छोटी थी तो पिटाई भी कर देता। महानूर उसे कुछ कह नहीं सकती थी, क्योंकि सरदार हशमत अली खान ज़रियाब को कुछ कहने नहीं देते थे। महानूर ने मैट्रिक के बाद आगे पढ़ने की ख्वाहिश जाहिर की। शायद घर वाले मान भी जाते, मगर ज़रियाब ने ये कहकर महानूर को कॉलेज में दाखिला नहीं लेने दिया कि मैं शहर में रहता हूँ, मुझे मालूम है कॉलेज में क्या कुछ होता है। कॉलेज में जाकर लड़कियां खराब हो जाती हैं। सरदार हशमत अली खान महानूर को ज्यादा पसंद नहीं करते थे। उनका कहना था कि ये बच्ची मनहूस है, क्योंकि जब से ये पैदा हुई है इसके बाद से बेटियां ही पैदा हुई और मेरी नस्ल रुक गई। जबकि ज़रियाब किस्मत वाला है, उसके बाद भी बेटा पैदा हुआ। ज़रियाब बाप के कमरे से निकलकर सीधा महानूर के पास गया, जो बहुत ज्यादा खुश थी और प्यारी भी लग रही थी। बहुत खुश हो तुम, मगर ये खुशी ज्यादा देर तक रहेगी नहीं, ज़रियाब ने महानूर को मुखातिब करते हुए कहा। खिलाफे मामूल महानूर ने हंसकर जवाब दिया, देखो ज़रियाब, मैं अब इस घर से हमेशा के लिए जा रही हूँ, इसीलिए मैं चाहती हूँ कि हम अपनी दुश्मनी खत्म कर दें। अच्छा, दोस्ती और तुमसे कभी नहीं। और हाँ, तुम ये बात दिल से निकाल दो कि तुम इस घर से कहीं जा सकती हो। जो लेने आएंगे वो लेकर जाएंगे, महानूर ने तपा देने वाले अंदाज में कहा। अच्छा,
फिर मैं भी देखता हूँ कैसे लेकर जाते हैं, गोली मार दूंगा उसे जो लेने आएगा तुम्हें। ये कहते ज़रियाब वहां से चला गया, मगर महानूर को परेशान कर गया। ज़रियाब को महानूर से मोहब्बत नहीं थी और ना ही वो उससे शादी करना चाहता था। उसे बस गुस्सा था कि घर वालों ने उससे मशवरा क्यों नहीं किया। घर वालों को तो कुछ कह नहीं सकता था, मगर महानूर पर अपना सारा गुस्सा निकाल गया। ज़रियाब को ये गुस्सा कितना महंगा पड़ने वाला था, उसका उसे अंदाजा नहीं था। डोर बेल की आवाज ने ज़रियाब को माजी से हाल में पहुंचा दिया। इतरत के सर में 2-3 दिन से बहुत दर्द था। उसे अम्मा भी और तबीर के रवैये ने बहुत दुख दिया था। यूनी में भी उसका दिल नहीं लग रहा था। कुछ देर ग्राउंड में बैठकर वो अब कैंटीन की तरफ गई कि कॉफ़ी पी लेती हूँ, सर्दी भी बहुत है आज। मगर वहां जाकर वो एक मुसीबत में फंस गई। हुआ ये कि इस वक्त कैंटीन बिल्कुल खाली थी और कुछ आवारा लड़के वहां बैठे मोबाइल पर फिल्म देख रहे थे। इतरत काउंटर पर कॉफ़ी का कहकर पलटी तो वो लड़के उसकी तरफ देखकर बोलना शुरू हो गए। परेशानी में उसका जिस्म हल्का हल्का कांपने लगा। वो खुद को कंपोज करती जल्दी से कैंटीन से निकल जाना चाहती थी, जब उन लड़कों में से एक ने इतरत का रास्ता रोक लिया। आप यूनी में नहीं हैं? वो इतरत के करीब होता हुआ बोला। इतने में दूसरी साइड से दूसरा लड़का आ गया। हमसे दोस्ती करेंगी? फिर तीसरा, हम इतने बुरे नहीं। और सब लड़के इतरत की जर्द होती रंगत से लुत्फ अंदोज हो रहे थे और उसे डरा रहे थे। इतरत तो बेहोश होने वाली थी अगर उसे पीछे से कोई आवाज ना देता। कोनैन कैंटीन में दाखिल हुआ तो एक तरफ लड़कों का शोर सुना। ये तो रोज का मामूल था, मगर जब वो ऑर्डर करके टेबल पर बैठने लगा तो उसकी नजर इतरत पर पड़ी। वो तेजी से उस तरफ बढ़ा और साथ में इतरत को आवाज भी दी। कोनैन की आवाज पर इतरत के साथ वो लड़के भी पलटे। इतरत ने उन लड़कों के पलटते ही जल्दी से कोनैन की तरफ कदम बढ़ाए और उसकी जान में जान आई। जी, क्या मसला है आप लोगों के साथ? कोनैन ने लड़कों से मुखातिब होकर कहा। कुछ नहीं, बस वैसे ही शुगल कर रहे थे। और साथ ही वो कैंटीन से बाहर चले गए। कोनैन ने इतरत के चेहरे को देखा तो उसे बहुत दुख हुआ। आप यहाँ बैठे, मैं खाने के लिए कुछ लाता हूँ। इतना कहकर कोनैन काउंटर की तरफ बढ़ गया, जबकि इतरत ने अल्लाह का शुक्र अदा किया। थोड़ी देर बाद वो हाथ में फ्रेंच फ्राइज और 2 कॉफी के कप लिए वापस मुड़ा। ये ले मिस इतरत, खाएं। कोनैन ने दोस्ताना अंदाज में कहा। शुक्रिया। इतरत के अभी तक हवास जगह पर वापस नहीं आए थे। आप उनको इतना सीरियस मत लें, यूनी में ऐसा होता रहता है, बस अकेली मत आया करें। वैसे भी वो सिर्फ मासूम लड़कियों को तंग करते हैं। खैर छोड़ें, कॉफी लें। जब इतरत काफी देर तक कुछ नहीं बोली तो कोनैन ने बोलना शुरू किया। उसे इतरत पर बहुत तरस आ रहा था। आज बहुत सर्दी है। कोनैन ने पूछा। जी वो तो है, इतरत ने मुख्तसर जवाब दिया। आप आई नहीं फिर? कोनैन के सवाल पर इतरत शर्मिंदा हो गई। वो बस नहीं आ सकी। उसने झूठ बोला। आप झूठ बोल रही हैं, आप इतवार को आई थी। जैसे ही कोनैन ने कहा, इतरत ने हैरत से कोनैन को देखा। ज्यादा हैरान होने की जरूरत नहीं है, हमारे मोहल्ले में बड़ी गाड़ी बहुत कम आती हैं और जब भी आती हैं तो धूम मच जाती है कि किसके घर आई हैं। कोनैन ने एक फ्रेंच फ्राइज मुंह में डालते हुए इतरत को देखा, जिसके चेहरे पर वाजिया हैरत थी। वैसे भी उस वक्त मैं और हाला भी छत पर कपड़े फैला रहे थे। इतवार को हमारे मोहल्ले के तकरीबन हर घर में वॉशिंग मशीन लगी होती है। क्योंकि सीवरेज का निज़ाम पुराना है, इस वजह से गलियां गंदी हो जाती हैं। कूड़े वाले भी इतवार को छुट्टी करते हैं तो सोने पर सुहागा हो जाता है, मतलब गंद डबल फैलता है। वो कुछ देर रुका और फिर बोला। गाड़ी बड़ी थी, आपके भाई ठीक रिवर्स नहीं कर रहे थे। लगता है वो ऐसे इलाके में पहली बार आए थे। मैं और हाला भी छत से देखकर लुत्फअंदोज हो रहे थे। बात के आखिर में कोनैन ने मुस्कुराकर इतरत को देखा, जिसका मतलब उसे शर्मिंदगी से निकालना था। आई एम सॉरी, आई एम रियली सॉरी, इतरत ने कोनैन से कहा और नजरें झुका ली। कोनैन को वो सच्ची लड़की बहुत अच्छी लगी। कुछ देर सोचने के बाद कोनैन ने फ्रेंच फ्राइज इतरत की तरफ बढ़ाते हुए कहा। फ्रेंड्स? इतरत ने हैरानगी से कोनैन को देखा, जिसने थोड़ी देर पहले उसकी मदद की थी। फिर मुस्कुराकर एक फ्रेंच उठा ली। सॉरी, मैं लड़का और लड़की की दोस्ती पर यकीन नहीं रखती, इतरत ने जवाब दिया। कोनैन ने सर से पांव तक इतरत को बगौर देखा और फिर कुछ सोच कर कहा। रिश्ते पर यकीन रखती हैं? मैं आपसे रिश्ता जोड़ना चाहता हूँ। इतरत को तो अपनी समातों पर यकीन नहीं हुआ। वो तो इजहार मोहब्बत के बारे में भी नहीं सोच सकती थी और ये तो डायरेक्ट प्रपोजल था।
जबकि बोलने के बाद कोनैन को भी एहसास हो गया कि क्या बोल गया है। फटते जज्बात में कुछ ज्यादा ही हो गया है, मगर अब पीछे हटना बेवकूफ़ी है क्योंकि तीर कमान से निकल गया था। हाला जैसे ही अस्पताल की पार्किंग में पहुंची, कोनैन ने जल्दी से बाइक आगे लाकर रोक दी। बैठे हाला भी, जल्दी से, मुझे आज आपसे बहुत ज़रूरी बात करनी है। सब्र करो, बैठ रही हूँ। तुम क्यों इतने हवा के घोड़े पर सवार हो? हाला ने बाइक पर बैठते हुए कहा। बस हाला भी, क्या बताऊं, बहुत बड़ी गड़बड़ कर दी है मैंने, कोनैन ने बाइक चलाते हुए कहा। क्या गड़बड़ कर दी मेरे भाई ने? हाला ने कोनैन के कंधे पर हाथ रखते पूछा। हाला भी, क्या ख्याल है, शवारमा खाएंगी? कोनैन ने ऑफर मारी। नेकी और पूछ पूछ, हाला ने मुस्कुराते हुए कहा। तभी कोनैन ने एक फास्ट फूड कॉर्नर पर बाइक रोकी और ऑर्डर देने के बाद दोनों बहन भाई अंदर चले गए। हाँ, आप बताओ क्या बात है? हाला ने कुर्सी पर बैठते हुए पूछा। कोनैन ने हाला के सामने बैठते अफसरदगी से कहा। हाला भी, आपको याद है वो लड़की जिसको हम डिफेंस छोड़ने गए थे? हाँ भाई याद है, इतरत नाम है शायद। हाला ने कुछ सोचते हुए कहा। हाँ वही, कोनैन ने तस्दीक की। तो इसमें क्या खास बात है? ये बात तो अब काफी पुरानी हो गई है। और वो देखो, वेटर आ गया। हाला ने वेटर की तरफ इशारा किया। वेटर उनका ऑर्डर लगाकर अब जा रहा था जब कोनैन ने हाला को बताया कि मैंने उस लड़की को आज प्रपोज किया है। हाला का शवारमे वाला हाथ जो मुंह की तरफ जा रहा था रुक गया और उसने बेयकीनी की हालत में कोनैन को देखा, जैसे यकीन करना चाह रही हो कि जो मैंने सुना वो ठीक है। फिर कोनैन ने उसे सारी बात एक सांस में बता दी। हाला कुछ देर तो सकते की हालत में रही, फिर जोर जोर से हंसने लगी। क्या हुआ हाला भी? कोनैन ने हाला को यूं हंसता हुआ देखा तो बोल पड़ा। मिस्टर कोनैन, आपको किसने कहा था कि इतनी बड़ी छलांग लगाओ, जबकि पता भी है कि वो लोग कितने अमीर हैं? याद नहीं उसके घर का गेट कैसा था? आपने अपनी औकात से बढ़कर काम किया है, वैसे शाबाश बनती है। ये कहकर हाला ने ताली बजाई। बस ये अचानक ये सब करने की वजह? हाला अब सीरियस थी। वो हाला भी आज बहुत उदास थी, मुझसे देखा नहीं जा रहा था। उसे कुछ और कहना चाह रहा था मगर मुंह से कुछ और निकल गया। कोनैन ने साफ कोई से काम लिया। अच्छा, तो अब फिर मसला क्या है? हाला अब शवारमा खा रही थी। हाला भी, मसला ये है कि मेरा प्रपोजल सुनकर वो नाराज नहीं हुई और ना ही उसने गुस्सा किया, बस चुप कर गई। मुझे डर है कि वो कुछ दिन बाद हाँ ना बोल दे। अगर उसने हाँ बोल दी तो क्या होगा? अम्मी बाबा को क्या कहूँगा? कोनैन शवारमा नहीं खा रहा था। हाला ने अपना शवारमा खाने के बाद टिश्यू से हाथ साफ किए और कोनैन से पूछा, मैं तुम्हारा शवारमा खा सकती हूँ? क्योंकि तुम तो खा नहीं रहे। खा लो हाला भी, खा लो। अगर कहो तो मैं और भी मंगवा दूं, मगर मेरे मसले का हल बता दो। कोनैन ने शवारमा हाला को देते हुए कहा। कोनैन, इतनी परेशानी की बात नहीं है। तुम सुबह यूनिवर्सिटी जाकर उसे कह देना कि मैंने कल मजाक किया था क्योंकि तुम कल परेशान थी और बस। देखो, वो लड़की बहुत अच्छी है और प्यारी भी, मगर हमारे और उनके स्टेटस में बहुत फर्क है। हम लोग तो उन जैसों से दोस्ती नहीं कर सकते, रिश्तेदारी तो दूर की बात है। सियाने कहते हैं, चादर देख कर पाँव फैलाओ। हाला ने समझाते हुए कोनैन को देखा और कोनैन ने हाँ में सर हिला दिया। इतरत जब से यूनिवर्सिटी से आई थी, अपने कमरे में बंद थी। उसकी ज़िंदगी में ये पहला वाक़या था। उसे समझ नहीं आ रही थी कि वो कैसा रिएक्ट करे, मगर अजीब बात जो उसे लग रही थी वो ये थी कि उसे कोनैन पर गुस्सा बिल्कुल भी नहीं आ रहा था। काफ़ी देर वो कमरे में टहलती रही, फिर थक कर टेरेस पर चली गई और सोचने लगी। तबीर भाई और अम्मा वहाँ से दुल्हन लाने को तैयार नहीं, तो मतलब ये हुआ कि वहाँ से दुल्हन आ नहीं सकती, मगर जा तो सकती है। इस सोच के साथ ही उसके चेहरे पर अजीब सी खुशी जाहिर हुई, जैसे वो हाला की बेइज्जती का बदला लेना चाह रही हो। मैं कोनैन से ही शादी करूंगी, गंदे मोहल्ले में। और फिर हंसने लगी। दबीर को जब अम्मा भी ने रात में बताया कि इतरत ने दोपहर का खाना नहीं खाया और जब से आई है कमरे से बाहर नहीं निकली, तो वो उसे देखने उसके कमरे में चला गया। 3 दफा दरवाजा नॉक करने पर जब दरवाजा ना खुला तो वो हैंडल घुमाकर अंदर आ गया। इतरत टेरेस पर थी और उसे मालूम था कौन होगा, इसीलिए उठी नहीं। दबीर इतरत के पास बैठ गया और उसे अपने बाजुओं में ले लिया। गुड़िया, इतनी सर्दी है, यहाँ क्या कर रही हो? कुछ नहीं, बस वैसे ही, इतरत ने जवाब दिया। नाराज हो? नहीं। तो इतने दिनों से शक्ल पर 12 क्यों बज रहे हैं? दबीर ने इतरत का चेहरा ऊपर करते हुए कहा। वैसे ही बताया तो है, आप यकीन नहीं करते। इतरत ने जवाब दिया। अच्छा, फिर खुश होकर दिखाओ, दबीर ने कहा। भाई, आपको पता है मैं सचमुच आज बहुत खुश हूँ, इतरत ने दबीर से अलग होते हुए कहा। अच्छा, ऐसी क्या बात है, मुझे भी तो पता चले।
آپ کو ہی بتاؤں گی اور کس کو بتاؤں گی, پر تھوڑا صبر کرے نا. چلے میں آپ کو کافی بنا کر پلاتی ہوں, اطرت نے کھڑے ہوتے ہوئے کہا اور ساتھ ہی دبیر بھی کھڑا ہو گیا. نہیں گڑیا, پہلے کھانا. اور دونوں ٹیرس سے کمرے کی طرف بڑھ گئے. حنین گھر سے نکلا تو نرمین کی کلاس لینے تھا, مگر راستے میں دبیر کا میسج ملنے کی وجہ سے زریاب کے فلیٹ پہنچ گیا. جب حنین زریاب کے فلیٹ پہنچا تو زریاب اور دبیر ٹی وی لاؤنج میں خاموشی سے بیٹھے تھے. حنین سلام کر کے عادت کے مطابق دونوں کے درمیان بیٹھ گیا. زریاب چپ کر کے کچن میں چلا گیا جبکہ دبیر مکمل خاموش تھا. کچھ دیر بعد زریاب کافی کے 3 مگ لے آیا اور لا کر ٹیبل پر رکھ دیے. حنین دونوں کو مسلسل دیکھ رہا تھا. جب مزید 10 منٹ تک دونوں خاموش رہے تو حنین کا صبر جواب دے گیا. تم دونوں نے مجھے چارلی کی مووی دیکھنے کے لیے بلایا ہے. حنین کی بات پر زریاب مسکرایا مگر دبیر پھر بھی خاموش رہا. کچھ بتاؤ گے کہ کیا مسئلہ ہے یا پھر میں جاؤں؟ فضول میں ٹائم ضائع کر رہے ہو میرا. اتنی دیر تو میں کسی حسینہ کو نہیں دیکھ سکتا جتنی دیر سے تم دونوں کی شکلیں دیکھ رہا ہوں. اب کی بار زریاب نے کہا لگایا. یار بات دراصل یہ ہے کہ زریاب نے ابھی بات شروع ہی کی تھی کہ دبیر نے ٹوک دیا. حنین یار, مجھے تیری مدد کی ضرورت ہے مگر تو وعدہ کر کہ میری بات سن کر مذاق نہیں اڑائے گا. دبیر نے منت بھرے لہجے میں کہا. حنین نے اپنی گول مٹول آنکھیں گھما کر شرارت سے زریاب کو دیکھا اور پھر دبیر کی طرف منہ کر کے بولا, بات کیا ہے؟ دبیر نے ایک لمبا سانس لیا اور رائحہ کی پہلی ملاقات سے لے کر آخری ملاقات تک سب بتا دیا. بتانے کے بعد دبیر نے آنکھیں بند کر لیں اور زریاب اب حنین کو دیکھ رہا تھا. دونوں کو اندازہ تھا کہ حنین خوب مذاق اڑائے گا مگر اندازے کے برعکس حنین کچھ دیر چپ رہا پھر غصے سے لاؤنج میں ٹہلنے لگا. سخت افسوس ہے مجھے تجھ پر دبیر, میں نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ تو کسی لڑکی کے ہاتھوں الو بنے گا. زریاب تو خیر رن مریدی میں پی ایچ ڈی کر رہا ہے مگر تو مجھ پر جاتا. ایک لڑکی تجھے 40,000 کا چونا لگا گئی, وہ بھی دن دہاڑے. شرم آنی چاہیے تجھے, مجھے یہ امید نہیں تھی. حنین نے دکھ سے نفی میں سر ہلایا. حنین مجھے تو معافی کر دے. زریاب نے ہاتھ جوڑے. کیوں, تجھے کیوں معاف کر دوں؟ تیرے ہی ساتھ رہتا ہے یہ سارا دن, اپنے جیسا بنا دیا ہے اسے. حنین اب زریاب پر برس رہا تھا. حنین وہ بہت تیز لڑکی ہے, یقین کر میں کچھ کر ہی نہیں پاتا. دبیر نے بے بسی سے کہا. بات سن میری, سید دبیر حسین شاہ, یہ جو مرد ہے نا یہ صرف اپنی من پسند عورت کے ہاتھ ہی بیوقوف بنتا ہے, اسی لیے ڈرامے نہ کر, سیدھی بات کر. وہ جو تو چھپا رہا ہے, یہ جو عشق ہے نا, اس کی مشک بہت بری ہے. 100 گز کے فاصلے سے بھی آ جاتی ہے اور بڑے بڑوں کی مت مار دیتی ہے. یقین نہیں آتا تو اپنے سردار زریاب علی خان کو ہی دیکھ لے. ساتھ ہی زریاب کی طرف دیکھ کر مسکرایا. اچھا خاصا سمجھدار انسان ہے مگر ایسے گاؤں جاتا ہے جیسے اسے وہاں بہت ضروری کام ہو. اب حنین باقاعدہ کہے لگا رہا تھا. زریاب نے مصنوعی غصے سے حنین کو دیکھا. تجھے دبیر کے مسئلے کے لیے بلایا ہے اور تو مسلسل ہی میری کلاس لے رہا ہے. ہاں تو دبیر صاحب, اب آپ بتائیں کہ آپ کیا چاہتے ہیں؟ اب حنین دبیر سے مخاطب ہوا. یار مجھے اس کا بایو ڈیٹا چاہیے. دبیر نے جواب دیا. ٹھیک ہے مل جائے گا, مگر حنین نے اپنی گول مٹول آنکھیں گھما کر دبیر کی طرف دیکھا اور کہا, مجھے اپنی سروسز کی پیمنٹ چاہیے. اور خوب کہے لگائے. صوفے پر جتنے بھی کشن تھے دبیر نے سب کے سب حنین کو دے مارے. یار تم لوگ میری قدر نہیں کرتے. کتنے ضروری کام سے جا رہا تھا مگر تم لوگوں کے کہنے پر میں یہاں آ گیا ہوں. حنین نے منہ بنایا. ضروری کام اور تجھے؟ زریاب نے حیران ہو کر کہا. جی جناب, میں نرمین کی طرف جا رہا تھا مگر دبیر نے میسج کر کے بلا لیا. اس اپنی سٹائلوں کو 40,000 سروسز کے نام پر دے دیے اور میرے لیے صرف کشن. واہ بچے. وہ اب معصوم شکل بنا رہا تھا. نرمین کے پاس کیوں جا رہا تھا, خیریت؟ دبیر نے پوچھا. بس پیار آ رہا تھا اس پر, سوچا ایک نظر دیکھ آؤں. حنین اب شرارت سے مسکرا رہا تھا. وہ جو تجھے اس پر آتا ہے وہ پیار ہے؟ زریاب نے لقمہ دیا. نہیں, جو پیرنے کو تجھ پر آتا ہے وہ پیار ہے, حنین نے جواب دیا. اب تینوں ہنس رہے تھے. حویلی کے تمام افراد اس وقت کھانے کی میز پر موجود تھے. عموماً جمعے کے دن کھانا اکٹھا ہی کھایا جاتا تھا. سردار حشمت علی خان نے سردار دلاور علی خان کی طرف دیکھ کر پوچھا. اب تو زریاب سیٹ ہو گیا ہے, بزنس بھی اس کا ترقی کر رہا ہے, آگے کیا سوچا ہے اس کے بارے میں؟ کیا سوچنا ہے اس کا بھائی صاحب, اب شہر ہی رہے گا, گاؤں تو رہ نہیں سکتا. ویسے بھی میں نہیں چاہتا کہ وہ گاؤں رہے, آپ جانتے تو ہیں سارے مسائل کو.
इफ्रा सयाब है हमारे पास। ये कहते हुए उन्होंने पास बैठे इफ्रा सयाब को फखर से देखा। ठीक कहते हो तुम, मगर मैं सोच रहा था कि ज़रियाब की अब शादी कर देनी चाहिए। गांव में उसका कोई मुस्तकबिल नहीं, वहीं शहर की कोई लड़की देख लो, अब उसने सारी जिंदगी वहीं रहना है। हमारी हवेली अब इफ्रा सयाब आबाद करेगा। सरदार हशमत अली खान ने कदरे दुख से इफ्रा सयाब को देखते हुए कहा। कौसर बेगम और नसरीन बेगम ने ज़रियाब की शादी पर खुशी का इजहार करते हुए कहा, हम शहर कैसी लड़की की तलाश करेंगे, किसी को जानते ही नहीं। उनकी बात पर सब हंस पड़े। मेरे एक दोस्त की बेटी है, बहुत खूबसूरत और पढ़ी लिखी, मेरा ख्याल है ज़रियाब के लिए ठीक रहेगी। सरदार हशमत अली खान ने कहा, ठीक है भाई साहब, जैसे आपकी मर्जी। वो भी आपका ही बेटा है। सरदार दिलावर अली खान ने कहा, लेकिन बाबा साईं, लाला से पूछ लें, शायद उन्हें शहर में कोई लड़की पसंद हो। इफ्रा सयाब ने गुफ्तगू में हिस्सा लिया। ठीक है, उससे भी पूछ लो, सरदार हशमत अली खान ने कहा। माहिंद और महपारा ने खुशी से एक दूसरे की तरफ देखा और सरगोशी की, बहुत मजा आएगा। सब कुछ न कुछ बोल रहे थे सिवाय महनूर के। वो चुपचाप खाना खाकर उठ गई। नरमीन अपने कमरे में बैठी असाइनमेंट बना रही थी जब दीनू बाबा ने आकर कहा कि नीचे हुनैन साहब आए हैं। क्या? कौन आया है? हुनैन? नरमीन ने हैरत से पूछा। जी, हुनैन साहब आए हैं और आपको बुला रहे हैं। अच्छा, मैं आती हूँ बाबा, आप चाय के साथ कुछ लेकर आए। नरमीन ने दुपट्टा गले में डाला और हाथ में पेन पकड़े जल्दी से ड्राइंग रूम की तरफ बढ़ गई। हुनैन ड्राइंग रूम की अलमारी के सामने खड़ा था जिसमें बेशुमार ट्रॉफियां और शील्ड्स पड़ी थीं। आहट पर पलटा, ब्लैक शर्ट और कैमल कलर की पैंट में गजब का लग रहा था। तौबा, कितना लोहा जमा किया हुआ है तुम लोगों ने, हुनैन ने नरमीन की तरफ देखकर कहा। नरमीन ने ग्लासेस उतार कर हाथ में पकड़े और जवाब दिया, मिस्टर हुनैन, ये लोहा नहीं है, बल्कि आपा, भाई, बाबा और मेरी ट्रॉफियां और इनामात हैं। तुम्हारी तरह नलायक नहीं, ये पढ़े लिखे लोगों का घर है, समझे। ये कहती वो अब हुनैन के बिल्कुल सामने खड़ी थी। मेरे ख्यालात इस पढ़े लिखे खानदान के बारे में कुछ मुख्तलिफ हैं, हुनैन ने कहते हुए अपनी गोल मटोल आंखों से ग्लासेस उतार कर शर्ट में लगा दिए। मतलब? नरमीन ने उलझ कर देखा। मेरे नज़दीक पीएचडी का मतलब फिरा हुआ दिमाग है। इस तरह तुम्हारा बाप और भाई मेरे हिसाब से फारिग हैं, और वो तुम्हारी मेजर बहन, उसे तो आर्मी ने सही जगह रखा हुआ है, यानी हंगू। पीछे बची तुम। अगर तुमने भी पीएचडी कर ली तो पूरा खानदान पागल खाने के लिए परफेक्ट है। दूसरे लफ्जों में ये पढ़ा लिखा खानदान असल में पागलों का टब्बर है। हुनैन अब तबाह देने वाली मुस्कुराहट से नरमीन को देख रहा था। शर्म आनी चाहिए तुम्हें बकवास करते हुए। नरमीन को अब गुस्सा आ गया। तुम अपने आने का मतलब बताओ और रफू चक्कर हो जाओ। मामा बाबा घर पर नहीं है, शुक्र करो, वरना बाबा तुम्हें बताते। नरमीन ने धमकाने वाले अंदाज में कहा। यार, तुझे देखने आया था, तेरी याद आ रही थी। और साथ ही नरमीन की तरफ हुनैन ने कदम बढ़ाया। हुनैन, तुम ठीक तो हो? नरमीन ने हुनैन को सर से पांव तक देखते हुए कहा। इससे पहले कि नरमीन पीछे हटती, हुनैन ने नरमीन का हाथ, जिसमें ग्लासेस पकड़ी हुई थी, पर जोर से अपना हाथ मारा और ग्लासेस जमीन पर गिर गई। ये क्या बदतमीजी है। नरमीन जल्दी से ग्लासेस उठाने लगी तो हुनैन ने ऊपर पांव मार दिया, जिसकी वजह से ग्लासेस टूट गई। ओह सॉरी नरमीन, वो अब मासूम शक्ल बनाकर कह रहा था। यू इडियट, अब मैं अपनी असाइनमेंट कैसे बनाऊंगी? नरमीन चिल्लाई। यार, मैं बनवा देता हूँ, चलो मेरे साथ। हुनैन ने ऑफर मारी। मैं नहीं जा रही तुम्हारे साथ, बाबा नाराज होते हैं, वो आने वाले होंगे। नरमीन ने सच से काम लेते हुए कहा। तो अब असाइनमेंट कैसे लिखोगी? हुनैन ने बालों में हाथ फेरते हुए परेशानी से नरमीन को देखा, जो वाकई बहुत परेशान नजर आ रही थी। मैं बाहर जा रहा हूँ, तुम जल्दी से आ जाओ अगर ग्लासेस लेने हैं तो। और मैं जानता हूँ तुम अपनी पढ़ाई पर कॉम्प्रोमाइज नहीं करती। वो अब शाने उचकाता ग्लासेस लगाने लगा। घर पर कोई नहीं है, बाबा जब आएंगे तो ग्लासेस लाकर दे देंगे, पर फिर तो बहुत देर हो जाएगी, क्या करूं? नरमीन शशोपंच में मुब्तला थी जब उसे हुनैन की आवाज आई। मेरा तुम्हें अगवा करने का कोई इरादा नहीं है, आगे तुम्हारी मर्जी, में जा रहा हूँ। अच्छा, मैं आती हूँ, मगर तुम मुझे जल्दी ड्रॉप कर देना प्लीज, नरमीन ने उंगली से वार्न करते हुए कहा। हुनैन ने सीने पर दोनों हाथ रखते हुए थोड़ा सा झुक कर कहा, जो हुक्म, बंदा हाजिर है। और दिल में कहा कि तुम चलो तो सही, आगे मेरी मर्जी, और मुस्कुराने लगा। नरमीन गाड़ी में आकर बैठी तो हुनैन ने गाड़ी स्टार्ट कर दी। थोड़ी दूर जाकर नरमीन को एहसास हुआ कि ये रास्ता मार्केट की तरफ नहीं जाता,
ये कहाँ जा रहे हो? नरमीन ने हुनैन की तरफ देखकर पूछा। हस्पताल। हुनैन ने बगैर देखे मुस्कुरा कर कहा। मगर क्यों? नरमीन को हैरानगी हुई। मैंने गायनाकोलॉजिस्ट से टाइम लिया है, हुनैन ने बहुत सीरियस अंदाज में जवाब दिया। क्या? मगर किसके लिए? नरमीन को झटका लगा। वो अब पूरा हुनैन की तरफ घूम गई थी। मामा के लिए, हुनैन ने नरमीन की हैरानगी को एंजॉय करते कहा। बेशरम इंसान, कम से कम माँ बाप को तो माफ कर दिया करो, मुझे तुमसे ये उम्मीद नहीं थी। नरमीन अब बिगड़ चुकी थी। कूल डाउन यार, अब अगर बाबा को मामा की फिक्र नहीं तो इसका ये मतलब नहीं है कि मैं भी उनका फिक्र छोड़ दूं। इतना बड़ा घर है और कोई रौनक ही नहीं। तुम्हारे बाबा ने मेरी शादी होने नहीं देनी कि घर में कुछ रौनक लगे, तो मैंने सोचा मैं खुद ही रौनक का बंदोबस्त कर लूं। अच्छा आइडिया है ना? आखिर में हुनैन ने दाद तलब नजरों से नरमीन को देखा जो उसे इंतहाई गुस्से से देख रही थी। शट अप। और नरमीन ने डैशबोर्ड पर पड़ा टिश्यू का डब्बा हुनैन के मुंह पर दे मारा। आउच! कितनी जालिम हो तुम, कितना तशद्दुद करती हो मुझ पर, फिर भी सब तुम्हें मजलूम समझते हैं। और इतनी पढ़ी लिखी हो पर सिर्फ एक ही गाली आती है, शट अप। और गालियां नहीं आती? मसलन अब आगे वो थोड़ी 2-4 इंग्लिश में गालियां निकालता है। इससे पहले कि हुनैन और कुछ मजीद बोलता, नरमीन बोल पड़ी। कितनी गंदी गालियां दे रहे हो, शर्म करो। अगर लोग सुनेंगे तो क्या कहेंगे? नरमीन ने अफसोस से हुनैन को देखा। लोगों को समझ आएंगी तब ना, हुनैन ने कहा लगाया। मगर मुझे तो समझ आ रही है, नरमीन ने जवाब दिया। तो किसने कहा था इतना पढ़ने लिखने को? पता चला कितना नुकसान होता है ज्यादा पढ़े लिखे होने का। बंदा हर बात समझ आता है और फिर परेशान रहता है। मैं इसीलिए लड़कियों की ज्यादा पढ़ाई के खिलाफ हूँ। जब ये बीवियां बनती हैं तो बहुत तंग करती हैं, हुनैन ने तबसरा किया। मेरे ख्याल से तुम्हें अपना जुमला ठीक करने की जरूरत है। तुम सिर्फ लड़कियों की नहीं बल्कि लड़कों की पढ़ाई के भी खिलाफ हो, तभी पढ़ते नहीं हो। नरमीन ने चिढ़कर जवाब दिया और गाड़ी में हुनैन का कहकहा गूंजा। तुम मुझे कितने अच्छे से जानती हो, कसम से नरमीन, आई लव यू। साथ ही अस्पताल की पार्किंग में गाड़ी रुकी। चलो शाबाश, नीचे उतरो, हुनैन ने नरमीन को मुखातिब करते हुए कहा। मैं क्यों उतरूं? तुम जाओ, तुम्हारा मसला है, नरमीन ने जवाब दिया। पागल, गायनी की वॉच में औरतों को मसला होता है, मर्दों को नहीं। नीचे उतरो, हुनैन ने नरमीन की तरफ का दरवाजा खोलते हुए कहा। नरमीन ने दुख से हुनैन को देखा, जैसे कह रही हो तुम्हारा कुछ नहीं हो सकता। हुनैन गाड़ी लॉक करता रिसेप्शन की तरफ नरमीन के साथ बढ़ गया। मुझे आज तुम्हारी बातों से बहुत झटका लगा है, नरमीन ने हुनैन के साथ चलते हुए कहा। हाय मेरी जान, अभी तो बहुत झटके रहते हैं। और वो ज़ेरे लब मुस्कुराया। रिसेप्शनिस्ट ने मुस्कुराकर पेशेंट का नाम पूछा ताकि पर्ची बनाकर डॉक्टर को भेज सके। हुनैन ने अपने साथ खड़ी नरमीन को मुस्कुरा कर देखा, फिर रिसेप्शनिस्ट को नरमीन मलिक नाम बताया, जिस पर नरमीन को दूसरा झटका लगा। क्या बकवास है, मेरा नाम नरमीन अहमद है, नरमीन मलिक नहीं है, और मैं पेशेंट नहीं हूँ। नरमीन को कुछ समझ ही नहीं आ रहा था। पर मेरा दिल करता है कि सारी दुनिया तुम्हें नरमीन मलिक के नाम से जाने। बल्कि मुझे अभी अभी एक आइडिया आया है। मैं सुबह के अखबार में एक इत्तला आम दूंगा कि आइंदा नरमीन अहमद को नरमीन मलिक के नाम से पुकारा जाए और लिखा जाए। कैसा? आखिर में नरमीन को देखा जो गुस्से से सुर्ख पड़ रही थी। इससे पहले कि नरमीन कुछ कहती, रिसेप्शनिस्ट ने हुनैन को मुखातिब किया। सर, ये आपकी पर्ची है, आप प्लीज कमरा नंबर 9 में तशरीफ ले जाइए, और एक तरफ इशारा करते हुए रहनुमाई भी की। हुनैन ने शुक्रिया के साथ पर्ची ली और नरमीन को कमरे की तरफ इशारा किया। जैसे ही नरमीन और हुनैन कमरे में दाखिल हुए, सामने डॉक्टर रायहा बुखारी और एक सीनियर डॉक्टर ने मुस्कुराकर उन्हें बैठने का इशारा किया। अच्छा, तो ये है डॉक्टर रायहा, देखने में तो आम सी है। इसीलिए कहते हैं सियाने बंदे की जब अक्ल मारी जाए फिर उसे कुछ समझ नहीं आती। तबीर, मुझे अफसोस है तेरी चॉइस पर, हुनैन दिल में सोचता कुर्सी पर बैठ गया। सीनियर डॉक्टर ने नरमीन की तरफ देखकर पूछा, कितना अरसा हो गया है शादी को? क्या? नरमीन ने बेयकीनी से हुनैन को देखा। जी 6 साल हो गए हैं, मगर औलाद नहीं है। मुझे तो कोई फिक्र नहीं है, मगर ये परेशान रहती है, हुनैन ने परेशान नरमीन की तरफ देखकर डॉक्टर को जवाब दिया। हुनैन के जवाब पर नरमीन की आंखों में आंसू आ गए। डॉक्टर ने नरमीन को देखा तो हौसला देने वाले अंदाज में कहा कि अल्लाह की रहमत से मायूस नहीं होते। देखें कितने अच्छे हस्बैंड हैं आपके, जब वो परेशान नहीं है तो आप क्यों परेशान होती हैं? और साथ ही हुनैन को मुखातिब करते हुए कहा कि हम कुछ टेस्ट लिख देते हैं, आप पहले वो करवा लें।
اور ڈاکٹر رائحہ کو مخاطب کر کے کہا کہ آپ انہیں ٹیسٹ لکھ دیں۔ حنین یہی چاہتا تھا۔ اس کے بعد حنین نے بے شمار سوال ڈاکٹر رائحہ سے کیے، یہاں تک کہ رائحہ کا صبر جواب دے گیا۔ مہربانی فرما کر اب آپ جا سکتے ہیں، رائحہ نے اپنی جان چھڑائی۔ حنین سے پہلے نرمین کھڑی ہو گئی۔ دونوں آگے پیچھے کمرے سے باہر نکلے۔ میں تمہیں جتنا گھٹیا سمجھتی تھی تم مجھ سے زیادہ گھٹیا ہو، نرمین نے باہر آتے ہی غصے سے کہا۔ آہستہ، یہ ہسپتال ہے، یونی نہیں ہے، حنین نے جواب دیا۔ پارکنگ میں آ کر دونوں گاڑی میں بیٹھے۔ نرمین مسلسل رو رہی تھی، اسے بہت دکھ ہوا تھا حنین کی حرکت پہ۔ کیا ہے، رو کیوں نہیں ہو؟ حنین نے گاڑی سٹارٹ کرتے ہوئے کہا۔ ول یو پلیز شٹ اپ، نرمین نے باہر دیکھتے جواب دیا۔ پھر وہی ایک گالی، حسین بڑبڑایا اور گاڑی چلانے لگا۔ گاڑی میں مکمل خاموشی تھی، صرف نرمین رو رہی تھی جس کی ہلکی ہلکی آواز آ رہی تھی۔ حنین نے اسے چپ کرانے کی بھی زحمت نہیں کی۔ تھوڑی دیر بعد نرمین خود بخود چپ کر گئی۔ حنین نے ایک آپٹیکل لینس شاپ پر گاڑی روکی اور خود اندر جا کر تھوڑی دیر میں نرمین کے لیے پنک فریم والی انتہائی خوبصورت گلاسز لے آیا۔ یہ لو اپنی گلاسز، تمہارے باپ نے جو لے کر دیے تھے اس سے زیادہ اچھے اور مہنگے ہیں۔ ساتھ ہی گاڑی سٹارٹ کر دی۔ نرمین کو گلاسز پسند تو بہت آئے تھے مگر اس نے تعریف نہیں کی اور پکڑ کر لگا لیے۔ اگر تمہیں میرے گلاسز کا نمبر معلوم تھا تو مجھے ساتھ لانے کی کیا ضرورت تھی؟ کتنی پیاری لگ رہی ہو اب، حنین نے مسکرا کر نرمین کے سوال کو اگنور کیا۔ حنین، تمہیں پتا ہے کہ تم انتہائی گھٹیا انسان ہو، نرمین نے سوالیہ انداز میں کہا۔ جی ہاں، ابھی آپ نے ہی بتایا ہے، حنین نے سامنے دیکھتے جواب دیا۔ کم از کم انسان میں اتنی انسانیت ہونی چاہیے کہ اگر ایک بندہ رو رہا ہے تو اسے چپ ہی کرا دو، نرمین نے گیلا کرتے ہوئے باہر دیکھا۔ اگر بندہ رو رہا ہو تو اسے چپ کروانا چاہیے، لیکن اگر لڑکی رو رہی ہو تو یہ غلطی ہرگز نہیں کرنی چاہیے، کیونکہ میری جان، اگر روتی لڑکی کو چپ کرواؤ تو جہاں اس نے 10 منٹ رونا ہے وہاں وہ آدھا گھنٹہ روئے گی، لیکن اگر اسے چپ نہ کرایا جائے تو وہ خود بخود تھوڑی دیر میں چپ کر جائے گی۔ یہ میرا تجربہ ہے، جیسے ابھی تم نے خود ملاحظہ کیا ہے۔ اسے اشارہ نرمین کی ہی طرف تھا۔ بھاڑ میں جاؤ تم اور تمہارے تجربے، بس مجھے گھر چھوڑ دو، میرا سر گھوم رہا ہے۔ اب تک تو بابا بھی آ گئے ہوں گے، نرمین نے پریشانی سے کہا۔ کچھ کھاؤ گی؟ چلو تمہیں کچھ کھلاتا ہوں، حنین نے فاسٹ فوڈ کی طرف گاڑی موڑتے ہوئے کہا۔ نہیں، مجھے کچھ نہیں کھانا، بابا آ گئے ہوں گے، بس مجھے گھر چھوڑ دو، نرمین نے حنین کی طرف دیکھ کر کہا۔ چلو جیسے تمہاری مرضی۔ حنین نے گاڑی ریورس کی اور نرمین کے گھر کے سامنے آ کر روکی۔ او شٹ، بابا آ گئے، نرمین نے گیٹ سے گیراج میں کھڑی گاڑی کو دیکھ کر کہا۔ نرمین بی بی، تمہارا تو آج برا دن ہے، اب جاؤ اپنے چنگیز خان کے سوالوں کا جواب دو۔ اسی لیے کہا تھا کہ کچھ کھا لو تاکہ انرجی آ جائے ڈانٹ کھانے کے لیے، مگر تم تو میری بات مانتی ہی نہیں ہو۔ اب حنین ہمدردی سے نرمین کو دیکھ رہا تھا۔ دفع ہو جاؤ یہاں سے، سب تمہاری وجہ سے ہوتا ہے۔ نرمین گاڑی سے اتری اور زور سے دروازہ بند کرتی اندر کی طرف بڑھ گئی۔ حنین نرمین کو چھوڑ کر گاڑی ریورس کرنے لگا جب سامنے سے ملک نذیر اور بیگم غزالہ کی گاڑی آتے ہوئے نظر آئی۔ اور شٹ، یہ کس ٹائم پر آئے ہیں؟ چنگیز خان تو آگے ہی گرم ہوا وہ ہے۔ حنین نے گاڑی ملک نذیر کی گاڑی کے برابر کر کے روکی۔ اب دونوں باپ بیٹے آمنے سامنے تھے مگر گاڑیوں کا رخ مخالف طرف تھا۔ بیٹا جی، اگر خود ہی رشتہ لینے آنا تھا تو ہمیں زحمت دینے کی وجہ، ملک صاحب نے مسکرا کر کہا۔ مطلب صاف ظاہر تھا کہ تم یہاں کیا کر رہے ہو؟ آپ کو تو پتہ ہی ہوگا ڈیڈ کہ سسرال میں بڑی کشش ہوتی ہے، بندہ بھاگا بھاگا آتا ہے۔ میرے ساتھ بھی ایسا ہی ہے، حنین نے آنکھ مارتے ہوئے کہا۔ حنین، بیگم غزالہ نے مصنوعی غصے کا اظہار کیا۔ ٹھیک ہے، آپ جائیں اور نکاح کی تاریخ لے کر ہی آئیے گا۔ میں اس گلی کے چکر لگا لگا کے تھک گیا ہوں، بندے تو بندے، مجھے تو اس گلی کے کتے بھی پہچاننے لگے ہیں۔ اور اس نے گاڑی آگے بڑھا دی۔ نرمین ٹی وی لاؤنج سے گزر رہی تھی جب احمد مراد نے آواز دی۔ نرمین بیٹا ادھر آؤ۔ جی بابا، وہ کہتی ہوئی ان کی طرف بڑھ گئی۔ کہاں گئی تھی؟ انہوں نے پاس بیٹھتی ہوئی نرمین سے پوچھا۔ بابا، وہ مجھ سے کلاسز ٹوٹ گئے تھے، میں نے اسائنمنٹ بنانی تھی اسی لیے۔ ابھی نرمین نے پورے الفاظ ادا نہیں کیے تھے کہ دینو بابا نے آ کر بتایا کہ مسٹر اینڈ مسز نذیر ملک آئے ہیں۔ نرمین کے ساتھ ساتھ احمد مراد بھی حیران ہو گئے۔ اچھا، انہیں ڈرائنگ روم میں بٹھائیں، اور نرمین سے مخاطب ہو کر کہا کہ اپنی امی کو بھیجو اور چائے پانی کا بندوبست کرو۔
नरमीन माँ को पैगाम देती किचन में आ गई, मगर उसे मुसलसल बेचैनी थी। अभी वो हुनैन के साथ वापस आई थी, मगर हुनैन ने उसे इस बारे में कुछ नहीं बताया था। ड्राइंग रूम में इस वक्त मुकम्मल खामोशी छाई हुई थी। मलिक नज़ीर अपनी बात कहकर जवाब के मुंतजिर थे। जब काफ़ी देर तक अहमद मुराद और उनकी बेगम ने कुछ ना कहा तो मलिक नज़ीर की बेगम बोल पड़ी, भाई साहब, हम नरमीन को अपनी बेटी बनाकर रखेंगे। मेरे घर में अल्लाह का दिया हुआ सब कुछ है, बस एक बेटी की कमी है जो आप पूरी कर दें। मैं वादा करती हूँ आपसे कि नरमीन को हम बहुत खुश रखेंगे। हम साइल बनकर आए हैं, हमारी झोली भर दें, हमें खाली ना लौटाएं। हमें आपकी तमाम शर्तें बगैर सुने मंजूर हैं, मगर प्लीज़ हुनैन के MBA वाली बात रहने दें, वो उसके बस की बात नहीं। जैसे ही बेगम नज़ीर ने ये कहा, अहमद मुराद बोल पड़े, बात दरअसल ये है कि MBA हुनैन के लिए कोई मसला नहीं है। मुझे खुद ये मिस्ट्री समझ नहीं आ रही है। हर साल हुनैन MBA के पेपर्स देता है और ज़बरदस्त नंबरों से पास होता है, लेकिन वो अपने पेपर्स नहीं देता। कभी किसी ऐसे लड़के के पेपर्स देता है जो अचानक पेपर्स के नज़दीक बीमार हो जाता है, कभी किसी गरीब लड़के के जो किसी वजह से फीस जमा नहीं करा सकता और यूं ही छोड़ जाता है। वो हर साल किसी न किसी लड़के के पेपर्स देकर उनका मुस्तकबिल महफूज बनाता है, जिस पर मुझे फ़ख्र है। छुपा कर करने वाली नेकी अल्लाह के नज़दीक पसंदीदा है, मगर मुझे ये समझ नहीं आती कि वो अपनी डिग्री क्यों हासिल नहीं कर रहा। आपको यकीन है कि हुनैन ऐसा करता है? मलिक नज़ीर ने कुछ बेयकीनी से पूछा। जी, मैं उसकी राइटिंग पहचानता हूँ। वो बबल स्टाइल में लिखता है और ऐसा हमारे डिपार्टमेंट में और कोई नहीं लिख सकता। पहली दफ़ा मलिक नज़ीर को अपने बेटे हुनैन पर फ़ख्र महसूस हुआ और उनकी आंखें नम हो गईं। लेकिन मुझे ये मिस्ट्री समझ आ गई है। वो MBA करे या ना करे, उसे इससे फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि वो मेरी जायदाद और कारोबार का इकलौता वारिस है। मगर वो दूसरों के पेपर्स इसीलिए देता है ताकि उनके मुस्तकबिल ख़राब ना हो। मुझे अपने बेटे पर फ़ख्र है। मलिक नज़ीर ने बेगम गजाला की तरफ देख कर कहा। लेकिन फिर भी मैं चाहता हूँ कि वो MBA करे। मैं लोगों को क्या बताऊँगा कि मेरा दामाद सिर्फ ग्रेजुएट है? अहमद मुराद ने कहा। आप बेफिक्र रहें, अब मेरी जिम्मेदारी है उसे MBA कराना। बस आप नरमीन को हमारी बेटी बना दें। मलिक साहब ने कहा। ठीक है, तो फिर नरमीन आज से आपकी हुई, अहमद मुराद ने कहते हुए मलिक साहब को झप्पी की दावत दी, जिसे मलिक साहब ने खुशी खुशी कबूल किया और ड्राइंग रूम में मुबारकबाद की सदाएं गूंजने लगीं। महानूर चुपचाप अपने कमरे में बेड क्राउन से टेक लगाकर लेट गई। उसकी आंखें बंद थीं, मगर वो बंद आंखों से अपना माजी देख रही थी। वो जितना माजी को भूलने की कोशिश करती, उतना ही कुछ ऐसा होता कि उसे शिद्दत से फिर माजी याद आ जाता। अभी भी यही हुआ था। ज़रियाब की शादी की बातें सुनकर उसके अपने जख्म हरे हो गए थे। क्या दिन था वो! महानूर का माजी। आज महानूर की बारात थी। हर तरफ खुशियां ही खुशियां थी। महानूर ने एक नज़र खुद को आईने में देखा, फिर अजीब सा गरूर महसूस किया। ड्रेसिंग टेबल से गजरे पकड़कर पहनते हुए उसने सोचा कि मैं कितनी खूबसूरत और खुशनसीब हूँ। अल्लाह मेहरबान है मुझ पर। वो सुर्ख और गोल्डन कलर के लहंगे में मलबूस थी। अगर दुनिया में हूर को देखना है तो मुझे देख लो, मुझसे ज़्यादा हसीन कोई नहीं होगा। महानूर ने अपने सरापे पर नज़र डालकर सोचा और फिर हंसने लगी। क्या हो गया है मुझे कि इतने में माहीन भागी भागी आई। आपा बारात आ गई है, कसम से इतने प्यारे लग रहे हैं असद भाई। माहीन ने महानूर की तरफ देखकर पुरजोश अंदाज में कहा। हया के मारे महानूर का चेहरा सुर्ख पड़ गया और उसने नजरें झुकाकर धीमी आवाज में पूछा, नरमीन मुझसे भी ज्यादा? जवाब उसकी उम्मीद के ऐन मुताबिक मिला। नहीं आपा, आपकी तो बात ही कुछ और है। देख लेना असद भाई देखते ही होश खो बैठेंगे। माहीन ने पहले हैरत से और फिर शरारत से बात खत्म की। इतने में महानूर के ससुराल की औरतें भी कमरे में कौसर बेगम और नसीन बेगम के साथ दाखिल हुईं। हर कोई महानूर की बलाएं ले रहा था। महानूर की सास उसके सदके बारी जा रही थी कि अल्लाह ने उन्हें चांद सी बहू दी है। सब औरतें बारी बारी महानूर को प्यार करती और दुआएं देती मिल रही थीं। ज़रियाब अपने कमरे में था। सबके कहने के बावजूद वो बारात का इस्तकबाल करने बाहर नहीं गया था, क्योंकि वो चाहता था कि सबको अपनी गलती का एहसास हो और आइंदा कभी वो मुझसे कोई बात ना छुपाएं। बारात जैसे ही हवेली पहुंची, चौधरियों का शानदार इस्तकबाल किया गया। साथ ही हवाई फायरिंग का भी सिलसिला शुरू हुआ। दोनों तरफ के लोग फायरिंग कर रहे थे। खुशी में किसी को किसी की होश नहीं थी कि कौन क्या कर रहा है। असद बेहद खुश था। उसने जिसे चाहा था आज वो उसकी हो जानी थी हमेशा के लिए, मगर तकदीर को कुछ और ही मंजूर था। ज़रियाब अपने कमरे में टहल रहा था जब बाहर शोर मचा कि दुल्हे को गोली लग गई है।
وہ فوراً کمرے سے باہر نکلا۔ ادھر عورتوں میں بھی شور برپا ہو گیا۔ کچھ عورتیں زور زور سے رونے لگیں، کچھ ماہنور کو کوسنے لگیں کہ دلہن ہی منحوس ہے۔ ماہنور کو سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ اچانک کیا ہو گیا ہے۔ پوری حویلی میں کھلبلی مچ گئی۔ اس سے پہلے کہ ماہنور کسی سے کچھ پوچھتی، ماہین بھاگی بھاگی آئی۔ آپا، اسد بھائی کو گولی لگ گئی ہے۔ ماہنور کے ذہن میں زریاب کی بات گردش کرنے لگی۔ تو میں اسے گولی مار دوں گا۔ ماہنور اپنے حواس کھونے لگی اور پاگلوں کی طرح چیخنے چلانے لگی۔ زریاب نے مارا ہے، زریاب نے مارا ہے، مجھے پتا ہے یہ، زریاب نے مارا ہے۔ وہ روتی جا رہی تھی اور کہتی جا رہی تھی۔ اسے معلوم نہیں تھا کہ اس کے یہ الفاظ اسی کے لیے موت کا پھندا ثابت ہوں گے۔ وہاں پر موجود اسد کی رشتہ دار عورتوں نے بھی سب سنا اور دیکھا۔ چند منٹ میں شادی کا گھر موت کا داں بن گیا۔ یہاں سے سرداروں اور چودھریوں کی نہ ختم ہونے والی دشمنی اور ماہنور کی بدنصیبی کا آغاز ہوا۔ 40 دن بعد اسد کے کفن دفن کے بعد علاقے کے معززین کا جرگہ بلوایا، کیونکہ چودھری اور سردار دونوں ہی پولیس اور عدالت کے چکر میں پڑنا نہیں چاہتے تھے۔ سب سے پہلے جرگے نے جو ڈیمانڈ کی وہ پہلے سے سردار دلاور علی خان اور حشمت علی خان کو معلوم تھی۔ چودھریوں کی طرف سے مطالبہ آیا، خون کا بدلہ خون، یعنی اسد کے بدلے زریاب۔ یہ بات کسی بھی صورت دونوں بھائیوں کو یعنی سردار دلاور اور حشمت کو منظور نہیں تھی، کیونکہ وہ زریاب کو بے گناہ سمجھتے تھے۔ زریاب نے قرآن پاک پر ہاتھ رکھ کر سب لوگوں کے سامنے قسم کھائی تھی کہ میں نے گولی نہیں چلائی، اور افرا سیاب نے گواہی بھی دی تھی، مگر چودھری ماننے کو تیار نہیں تھے۔ ان کا کہنا تھا کہ ماہنور کو زریاب نے اس قتل کے بارے میں پہلے ہی بتا رکھا تھا، اور سرداروں نے ہمیں دھوکے سے بلا کر ہمارے اکلوتے بیٹے کا قتل کیا ہے تاکہ علاقے میں ان کے برابر کا کوئی نہ ہو۔ زریاب کے قسم کھانے کے بعد سرداروں کی حویلی میں سب اسے بے گناہ سمجھتے تھے سوائے ماہنور کے۔ ہم معذرت خواہ ہیں، آپ کا یہ مطالبہ پورا نہیں کر سکتے کیونکہ ہمارا بچہ بے گناہ ہے۔ آپ اس مطالبے کے علاوہ جو بھی مطالبہ کریں گے ہم وہ منوعن قبول کریں گے۔ سردار حشمت علی خان نے جرگے سے کہا۔ زریاب اگر گناہ گار ہوتا تب بھی سردار حشمت علی خان نے ایسا نہ ہونے دیتے، اب تو پھر وہ بے گناہ تھا۔ چودھری اسی مطالبے پر اڑے ہوئے تھے، مگر مزید خون خرابے سے بچنے کے لیے باقی معززین نے انہیں ایک اور بات پر راضی کر لیا۔ سردار دلاور تو ماننے کے لیے تیار نہ تھے، مگر سردار حشمت علی خان نے انہیں یہ کہہ کر چپ کروا دیا کہ ماہنور میری بیٹی ہے اور میں اپنی بیٹی کو زریاب پر قربان کرتا ہوں۔ ہمیشہ کی طرح بیٹے کو بچانے کے لیے پھول جیسی بیٹی کو زندہ درگور کر دیا گیا۔ جرگے نے زریاب کی جان ان شرائط پر بخشی۔ پہلی شرط، ماہنور ساری زندگی اسد کے نام پر بیٹھی رہے گی، یعنی وہ اسد کی بیوہ بن کر زندگی گزارے گی، اس کی اب کسی سے شادی نہیں ہو سکتی۔ جیسے ہی چودھری خاندان میں کوئی لڑکا شادی کے قابل ہوا ہم ماہنور کو بیاہ کر لے جائیں گے، کیونکہ ہماری زمینیں اس کے نام ہیں اور ہم اپنی جائیداد غیروں میں نہیں جانے دیں گے۔ نمبر 2، ماہنور سفید رنگ کے علاوہ کسی بھی رنگ کا کپڑا نہیں پہنے گی۔ نمبر 3، ماہنور کسی شادی، میلے میں یا گاؤں سے باہر نہیں جا سکتی، صرف حویلی میں رہے گی۔ نمبر 4، جب تک ماہنور ان باتوں پر عمل کرے گی چودھری کسی قسم کا نقصان زریاب کو نہیں پہنچائیں گے۔ نمبر 5، زریاب گاؤں میں مستقل نہیں رہے گا، صرف ملنے آ سکتا ہے۔ جب تک سردار ان شرائط پر عمل کرتے رہیں گے زریاب کو چودھریوں کی طرف سے کوئی نقصان نہیں پہنچے گا، مگر جیسے ہی دونوں فریقوں میں سے کسی ایک نے بھی معاہدے کی خلاف ورزی کی تو دوسرا فرد خود بخود آزاد ہو جائے گا۔ اس معاہدے کے ساتھ ہی یہ فیصلہ کیا گیا کہ زریاب کو مستقل شہر شفٹ کر دیا جائے۔ زریاب وہیں یونی میں پڑھا اور وہیں بزنس کرنے لگا۔ سردار دلاور علی خان نے اسے وہاں ایک پرآسائش فلیٹ لے دیا تھا، جبکہ اس فیصلے کے بعد زریاب بالکل بدل گیا۔ اس نے کچھ نہیں کیا تھا، مگر پھر بھی اس کی وجہ سے ماہنور کو سزا ملی۔ یہ بات اسے چین نہیں لینے دیتی تھی۔ اس کے دل میں ماہنور کی نفرت کی جگہ ہمدردی نے لے لی، اور پھر وقت کے ساتھ ساتھ یہ ہمدردی محبت میں بدل گئی۔ وہ ماہنور کی محرومیوں کا ازالہ کرنا چاہتا تھا، مگر کر نہیں پاتا تھا۔ اسے اس سارے واقعے نے یہ سبق سکھایا تھا کہ زبان سے معاف کرنے میں وقت نہیں لگتا، مگر دل سے معاف کرنے میں عمریں بیت جاتی ہیں۔ اسی لیے سوچ سمجھ کر زبان کا استعمال کیا کریں کہ دل کی عدالت سے ہر کوئی اتنی جلدی بری نہیں ہوتا۔ اس فیصلے نے جہاں زریاب کو بدلا وہیں ماہنور پر بھی نہ مٹنے والے نقش چھوڑے تھے۔ وہ ہر دم خوش رہنے والی، زریاب سے لڑنے جھگڑنے والی، ہنستی مسکراتی لڑکی ایک دم چپ کر گئی، دنیا کی ہر چیز سے منہ موڑ لیا۔
اسے اپنے برے لگنے لگے۔ محبت کی جگہ دل میں نفرت نے ڈیرے ڈال لیے۔ خاص طور پر اپنے بابا اور زریاب کو اپنا دشمن سمجھنے لگی۔ زریاب کی قسمیں کھانے اور گھر والوں کے یقین دلانے کے باوجود وہ زریاب کو مجرم سمجھتے ہوئے اس کے مرنے کی دعائیں مانگنے لگی۔ وہ چاہتی تھی کہ زریاب مر جائے، اس طرح اس کے خاوند کا بدلہ بھی پورا ہو جائے گا اور وہ بھی پابندیوں سے آزاد ہو جائے گی، گھومے پھرے گی، رنگین کپڑے پہنے گی، مگر فی الحال اس کی دعائیں قبول نہیں ہو رہی تھی۔ ابھی وہ ماضی اور حال کے تانے بانے بن رہی تھی جب موبائل کی گھنٹی بجی اور وہ ہوش کی دنیا میں واپس آ گئی۔ ڈریسنگ ٹیبل سے فون اٹھایا تو زریاب کا میسج چمک رہا تھا۔ تجھے اس قدر ہیں شکایتیں، کبھی سن لے میری حکایتیں، تجھے گر نہ کوئی ملال ہو، میں بھی تجھ سے ایک گلہ کروں، نہیں اور کچھ بھی جواب اب میرے پاس تیرے سوال کا، تو کرے گا کیسے یقین میرا، مجھے تو بتا دے میں کیا کروں۔ زریاب دن میں 2-3 بار کالز اور میسیجز ضرور کرتا تھا۔ اللہ کرے زریاب تم مر جاؤ، میری سزا ختم ہو، تم مرتے کیوں نہیں؟ اللہ جی آپ پلیز میری دعا قبول کر لیں، میں جینا چاہتی ہوں، اس طرح نہ میں زندوں میں ہوں نہ مردوں میں۔ یہ کہہ کر مہنود نے اپنے دونوں ہاتھ منہ پر رکھے اور رونے لگی۔ سو میرے عزیز لسنرز، دیٹ واز دی اینڈ آف ایپیسوڈ 2 آف دی ناول ہچکیاں محبت کی۔ ہوپ دیٹ یو لائک اٹ۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا نیک تمناؤں کے ساتھ۔ اللہ حافظ، اینڈ ڈونٹ فرگیٹ ٹو سبسکرائب ٹو مائی چینل، دیٹس ہاؤ یو کین انکریج می۔